अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। रानिया, आप रानिया की बात कर रही हैं अम्मी? उसकी नागवारी पर बेयकीनी इस कदर गालिब थी कि वो अपनी आवाज़ को नीचे नहीं रख पाया था। जवाबन वो बहुत इत्मीनान से गोया हुई। मैंने तो हमेशा से ही तुम्हारे लिए रानिया को सोचा है। अब तो अल्लाह के फजल से तुम्हें इतनी अच्छी नौकरी मिल गई है, गाड़ी भी ले चुके हो। मैं तो बस इसीलिए चुप थी कि पहले तुम इस काबिल हो जाओ तो मैं रानिया के लिए हामी भरूं। उनकी बात सुनकर वो एक बार फिर तिलमिला उठा था। बहुत खूब, यानी मैं उसके काबिल नहीं था। ये तिलमिलाहट यूं ही नहीं थी। उसे हकीकतन अम्मी की बात बहुत बुरी लगी थी। क्या थी वो? रानिया सिकंदर, उसकी गरीब सी खालाजाद, इतनी आम सी लड़की कि ईसा रज़ा ने कभी उसके होने पर गौर ही नहीं किया था। पहले मुश्किल पढ़ाई और उसके बाद के 5 साल खुद को इस्टेब्लिश करने की तगोदो के दौरान उसे कभी सगी खाला का अहवाल मालूम करने की भी फुर्सत नहीं मिली थी। चजाए का रायना रानिया सिकंदर, तंग गलियों और तंग मकान में पलने बढ़ने वाली लड़की, जिसे आज से 4 माह पहले अम्मी अपने साथ ले आई थी। खालू जान की वफ़ात के साल भर बाद खाला भी रुखसत हुई तो रानिया सिकंदर खुदा के बाद अब अम्मी के ही सहारे थी। मगर इनकी इस ख्वाहिश ने तो ईसा रज़ा को सर से पांव तक झंझना दिया था। मेरे ख्याल में आप मजाक कर रही हैं। वो अपने बारे में बेहद पुरएतमाद था। खुश शक्ल और खुश लिबास तो वो हमेशा से ही था, मगर गुज़िश्ता 2 सालों में बेहतरीन नौकरी और मिरात ने उसकी वजाहत और शख्सियत को मज़ीद दुआम बख्शा था। दौलत की फरावनी तो अच्छों को मसाइल से बेफिक्र कर दिया करती है। सो इस बेफिक्रेपन ने ईसा रज़ा की शख्सियत में एक मुतासर कुन सी दिलकशी पैदा कर दी थी। क्या रानिया सिकंदर इस काबिल है कि मुझ जैसे बंदे पर हुक्मरानी कर सके? वो बेहद तनफुर से सोच रहा था। उसकी माँ होती तो वो भी यही देखती कि लड़का रानिया के काबिल है या नहीं। अब तो तुम भी सेट हो चुके हो, कम अज़ कम मैं अपनी तरफ से तो कोई कमी नहीं रखना चाहती थी। अब देखना मेरी मरहुमा बहन की रूह कितनी खुश होगी। अम्मी की सादगी काबिल दीद थी, और अगर वो ईसा रज़ा के ख्यालात से आगाह हो जाती तो बहुत खूब। उसने बमुश्किल खुद को सदमे की गिरफ्त से निकाला था। यानी कि वो लड़की हर दौर में मुझ जैसे लड़के के काबिल थी। बस मुझे ही उसके काबिल बनने की ज़रूरत थी। उसके लबो लहजे की तलखी भांपे बगैर वो मुस्कुराकर बोली, किस बात की कमी है मेरी रानिया में? वो तो शुरू से ही मेरी मनपसंद रही है। माफ़ कीजिएगा वालदा साहिबा, मेरे ख़यालात आपसे क़तई मुख्तलिफ हैं। वो इनकी बात काट कर बेहद रुखाई से बोला तो वो नासमझने वाले अंदाज में उसे देखने लगी। कदरे तौक़ुफ़ के बाद वो आराम से बोला, आपके इस फ़ैसले से शायद आपकी मरहुमा बहन की रूह तो खुश हो जाए, मगर मुझे क़तई कोई खुशी नहीं होगी। मेरे ख्वाब व ख़याल में भी रानिया सिकंदर जैसी लड़की का गुज़र नहीं है। दूसरे लफ्ज़ों में ये कि वो मेरे टाइप की लड़की नहीं है। मैं जिस हल्के में उठता बैठता हूँ, इतनी दबी दबाई सी लड़की वहाँ मेरे साथ चल ही नहीं सकती। आई एम सॉरी। अम्मी के चेहरे पर तकलीफ़ के आसार नुमायाँ थे, मगर वो अपनी ज़िंदगी को किसी तौर उनकी जज्बातियत की भेंट नहीं चढ़ा सकता था। सो हर मसले, हर फ़ैसले में इन्हें अवलियत देने वाला अपनी ज़िंदगी के इस अहम तरीन फ़ैसले के वक्त पहलू तही कर गया। बहुत ही खुदगर्जी के साथ वो शदीद सदमे का शिकार हुई। ये क्या कह रहे हो ईसा? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ अम्मी, और संजीदा भी हूँ। वो जिस माहौल की परवरदा है उसकी पेश नज़र तो। उसने बड़ी हमदर्दी से मशवरा देने की कोशिश की तो वो चिलबिलाकर उसकी बात काट गई। माहौल माहौल, फ़कत 2 बरस हुए हमें 4 कमरों के मकान से उठकर इस शानदार घर में आए, और तुम्हें हर बात में, हर कदम पर उसका माहौल दिखाई देने लगा है। मत भूलो कि तुमने भी उसी माहौल में, इन्हीं मसाइल के दरमियान परवरिश पाई है जिनमें कि रानिया ने। उनके गुस्से में आ जाने पर वो जुज़बुज़ सा हो गया, मगर हार नहीं मानी थी। वो गुज़रे कल की बात थी। तरक्की करने वालों और आगे बढ़ने वालों के लिए उनका आज अहमियत का हामिल हुआ करता था। और माफ़ कीजिएगा अम्मी जान, वो कल की दौर की लड़की है, गुज़रे हुए कल की। शाबाश है तुम पर ईसा। अम्मी तड़प उठी थीं। तो बेटा फिर डाल दो उसके साथ साथ माँ को भी कचरे के डब्बे में। ये भी गुज़रे हुए कल की बुढ़िया है, इसे भी अपने पुराने रिश्ते अजीज़ हैं। अम्मी प्लीज़। वो ज़िद हो गया था। दुनिया में रानिया सिकंदर के लिए रिश्ते ख़त्म तो नहीं हो गए हैं, मैं ख़ुद उसके लिए बेहतरीन, उसने कहना चाहा, मगर वो गुस्से से उसकी बात काट गई। बस बस करो ईसा। वो चुप सा होकर उन्हें देखने लगा। उनकी आवाज़ काफ़ी ऊंची थी। वो तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है। उसका बुरा भला सोचने को मैं मौजूद हूँ।
اس کے لیے کیا بہتر ہے اور کیا بہتر نہیں یہ میں تم سے اچھی طرح جانتی ہوں۔ ان کی خفگی، ان کی ناراضگی عیسیٰ کے لیے بھی تکلیف دہ تھی، مگر دوسری صورت میں رانیہ سکندر کو تاعمر انچاہی حیثیت میں خود سے منسلک پانا بھی تو ناممکن امر تھا۔ پھر بھی اس نے ان کی ناراضگی دور کرنے کی مقدور بھر کوشش کی تھی۔ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں امی، جب دلی رضامندی ہی شامل نہ ہو تو پھر ایسے رشتوں کو خواہ مخواہ جوڑنے سے کیا حاصل؟ صحیح کہہ رہے ہو میرے بچے، اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اولاد ماں باپ کو سمجھانے لگی ہے۔ وہ اب دیدہ ہونے لگیں تو وہ بھی بے چین ہوا تھا۔ ابو کی وفات کے بعد شعوری اور لاشعوری طور پر وہ انہیں ہمہ وقت خوش اور ٹینشن فری رکھنے کی کوشش کرتا آیا تھا، مگر یہ کیسی فیصلہ کن گھڑی تھی کہ فقط ایک دل کا سکون ممکن تھا۔ آپ خواہ مخواہ جذباتی ہو رہی ہیں امی۔ جذباتی تو تم ہو رہے ہو عیسیٰ، 2 منٹ بھی نہیں سوچا تم نے، ذرا تسلی سے غور تو کرتے اس مسئلے پر۔ اس بچی کی اتنی بھی اہمیت نہیں ہے تمہاری نظروں میں کہ تم کچھ دیر کو اس بات پر سوچنے کی مہلت ہی مانگ لیتے۔ وہ بہت دکھی لہجے میں بولیں تو وہ جھنجھنا سا گیا، مگر بظاہر بہت لجاجت سے بولا، میں کیا کروں امی، دوغلا پن مجھ سے نہیں ہوتا، جو دل میں تھا آپ سے صاف کہہ دیا، اب کیا اس کی سزا دیں گی مجھے؟ میں نے کبھی رانیہ کو اس لحاظ سے سوچا ہی نہیں، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ تو اب سوچ لو، میں کون سا ہتھیلی پر سرسوں جمانے کی سوچ رہی ہوں؟ آرام سے خوب غور کر کے جواب دینا۔ اس کے نرم لہجے سے ڈھیل پا کر وہ پھر سے کھل اٹھی تھیں۔ وہ اندر ہی اندر کرہا کر رہ گیا، یہ محبتیں بسا اوقات کتنی مشکل میں ڈال دیتی ہیں۔ اس نے مصمم ارادہ کر لیا تھا کہ اب وہ امی کو دوبارہ جواب پوچھنے تک اس بارے میں کوئی بات نہیں کرے گا، اور انہوں نے جب بھی اس کا جواب پوچھا وہ نہ ہی ہوگا۔ اس ارادے نے اس کے دل کو خاصی تقویت دی تھی۔ اور پھر موسیٰ بھی تو ہے، اس کے ذہن میں یکلخت ہی جھماکا سا ہوا تھا۔ خود سے 2 سال چھوٹے بھائی کا خیال تو اسے اب تک آیا ہی نہیں تھا۔ بہت خوب، اب اگلی بار میں امی کے سامنے موسیٰ کا نام رکھوں گا۔ اگر رانیہ سکندر کا اس گھر کی بہو بننا اتنا ہی ضروری ہے تو عیسیٰ ہو یا موسیٰ، کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کی تنی ہوئی دماغی نسیں ڈھیلی پڑ گئی تھیں۔ در حقیقت اس نے خود کو ایک عفریت کے پنجے سے آزاد ہوتا محسوس کیا تھا۔ واقعی مجھے خواہ کی قربانی دینے اور اپنی زندگی کو سمجھوتے کی نظر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ موسیٰ کے ساتھ وہ سوٹ بھی کرے گی۔ اسے یوں بھی سیدھی سادھی لڑکیاں پسند ہیں۔ نہ صرف اس کی خالہ سے خوب بنتی تھی، بلکہ وہ رانیہ کا بھی معترف ہے، بلکہ وہ تو اس کے اچھے خاصے قصیدے پڑھا کرتا ہے۔ وہ تو میں نے کبھی غور نہیں کیا۔ اس کا ذہن آگے کی اڑانیں بھر رہا تھا، اور امی بیچاری خوش تھیں کہ کم از کم ان کا مشورہ مان کر وہ رانیہ کے متعلق سوچنے پر تو رضامند ہو ہی گیا تھا۔ وہ شام کی چائے کی تیاری میں مصروف تھی اور موسیٰ مسلسل اس کا دماغ چاٹنے میں۔ پتہ نہیں تمہارا کیا بنے گا لڑکی، میں تو سخت پریشان ہوں تمہاری طرف سے، وہ مصنوعی تشویش کا اظہار کر رہا تھا۔ رانیہ آزردہ سی ہو گئی، مجھے پتہ ہے کہ میری وجہ سے تم لوگوں کو بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تبھی تو میں نے خالہ جان سے کہا تھا کہ مجھے وہیں شٹ اپ۔ اس کا مدعا جان کر وہ یکلخت ہی اسے ڈانٹ گیا تھا، پھر اسے گھرنے لگا۔ سیاہ آنکھوں میں نمی کی تحریر واضح تھی اور تاثرات میں آزردگی۔ بے وقوف لڑکی، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ تم اپنی خود ترسی کی دنیا سے کب نکلو گی۔ کیا اب مجھے اتنا بھی حق نہیں کہ میں تم سے مذاق بھی کر سکوں؟ ان چند ماہ میں کیا بدل گیا ہے تم، میں یا یہ دنیا؟ وہ اب بھی اسی اپنائیت بھرے انداز میں اسے ڈانٹ رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا، وہ اس کے یوں اعلان بے وقوف کہنے پر خوفاسی ہو کر پلٹ گئی تھی، مگر مجھے پتا ہے کہ تم بہت بے وقوف لڑکی ہو۔ وہ اس کے غصے کا محرک اچھی طرح جانتا تھا، سو مزید چڑانے کی خاطر بولا، پتا ہے مجھے، ایک دم ہی سے وہ ہار گئی تھی۔ یہ اس کا وتیرہ تو نہیں تھا، سو اس کی تشویش بجا تھی۔ کیا ہوا ہے رانیہ؟ کچھ نہیں، وہ رخ موڑے کھڑی تھی۔ موسیٰ نے اس کا بازو تھام کر اس کا رخ اپنی طرف کیا تو حسب توقع اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ تم نے وعدہ کیا تھا مجھ سے کبھی نہ رونے گا، اور اب پھر تم، وہ شکایتی لہجے میں کہتے رک سا گیا تو اس کے آنسو چھلک گئے۔ میرا صرف وعدے پر ہی اختیار ہے۔ موسیٰ نے لب بھینچے، پھر شاکی لہجے میں بولا، مجھ سے کیے وعدے کی کوئی وقت نہیں تمہاری نظروں میں، اب روؤں بھی نہ۔ وہ بے بسی ہو گئی تھی۔ کبھی باہر نکل کر دیکھو رانی بی بی، ہزاروں لڑکیاں یتیمی کا سایہ سر پر لیے سڑکوں پر رل رہی ہیں، جن کے آگے پیچھے کوئی نہیں جو ان کے سروں پر ہاتھ رکھ سکے۔ تم تو خوش قسمت ہو، اتنے سارے محبت کرنے والے لوگ ہیں تمہیں سنبھالنے کے لیے، تمہیں تحفظ دینے کے لیے۔ وہ اپنے مزاج کی شوخی کے برعکس بالکل سنجیدہ تھا، تبھی وہ نادم ہو گئی۔ میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا رانیہ، جب بھی خدا کی طرف سے کوئی امتحان یا کوئی آزمائش آئے تو یہ سوچ لینا چاہیے کہ اس سے بھی بڑا امتحان، اس سے بھی بڑی آزمائش آ سکتی تھی، اور پھر خدا کا شکر ادا کر کے اس سے حوصلہ مانگنا چاہیے۔ بہت جلدی صبر آ جاتا ہے اس عمل سے۔ وہ خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ موسیٰ نے اس کا سر پکڑ کر ہلایا، آئی بات سمجھ میں؟
وہ بہم سے انداز میں کہہ کر پلٹی اور مگوں میں چائے نکالنے لگی، مگر وہ اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے والوں میں سے نہیں تھا۔ کیا سمجھی ہو؟ یہی کہ خدا کی آزمائش کو صبر و تحمل سے برداشت کرنا چاہیے اور خود کو اس آزمائش کے قابل بن کر دکھانا چاہیے۔ وہ اب بالکل نارمل تھی۔ موسیٰ کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ تم تو بہت اچھی اسٹوڈنٹ ہو۔ وقت بہت بڑا استاد ہے، اچھے اچھوں کے قصبل نکال دیتا ہے۔ پھر میں تو ایک کمزور سی لڑکی ہوں۔ اس کے ہاتھ میں مگ تھماتے وہ پھیکی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، انسان کی قوت ارادہ مضبوط ہونی چاہیے رانیہ، پھر وقت اور حالات کے تھپیڑے بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور تم میں دو بنیادی چیزوں ہی کی کمی ہے، ایک تو مضبوط قوت ارادی اور دوسرا قوت فیصلہ کی کمی۔ کب سے میں کہہ رہا ہوں کہ یونیورسٹی میں ایڈمیشن سٹارٹ ہو چکے ہیں، مگر تم… اب کی بار اس کے انداز میں طنز تھا۔ رانیہ اس کی بات کاٹ کر کہا، تم جو فارم لائے تھے وہ میں نے فل کر دیا ہے۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگا، جو اب بڑی بے پرواہی سے کہہ رہی تھی، میں نے سوچا کہ مجھے بھی اپنی صلاحیتوں کو آزما کر دیکھنا چاہیے۔ یوں بھی گریجویشن کر کے میں نے کون سا تیر مار لیا ہے۔ وہ ٹرے میں اپنی اور امی کی چائے اور نمکوں کی پلیٹ رکھے اس کے پاس سے گزری تو وہ پیچھے سے چلایا، مگر یہ ڈائلاگ تو میرا ہے، تمہارا کیا خیال ہے میں خود سے کچھ نہیں سوچ سکتی؟ وہ آرام سے کہہ رہی تھی جبکہ وہ اس کے پیچھے چلتے ہوئے ڈرائنگ روم تک آیا۔ بہت اچھے، دیکھ رہی ہیں امی لوگ کتنے چالاک ہو گئے ہیں؟ اس نے شکوہ کیا تو وہ بولی، آج کل زمانہ ہی چالاکی اور تیز و تراری کا ہے بیٹے۔ اچھا ہے نا، اسے بھی زمانے کی سمجھ آ گئی ہے۔ سمجھ نہیں آئی بلکہ اسے زمانے کی ہوا لگ گئی ہے۔ وہ سر ہلاتے ہوئے کہہ رہا تھا، امی پہلے ہی عیسیٰ کی باتوں سے جلی بھنی بیٹھی تھی، تنک کر بولی، تو کیا برا ہے اس میں؟ یہ سادگی کا زمانہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی اس چیز کی قدر کرتا ہے۔ ہر کسی کو چمکتی دمکتی شوخ چیزیں لبھاتی ہیں، خاص طور پر تم جیسے نوجوانوں کو۔ اس غیر متوقع گوشمالی پر موسیٰ گڑبڑا گیا تھا، جبکہ رانیہ چپ سی ہو بیٹھی۔ معاف کیجیے گا والدہ محترمہ، آپ مجھے ان نوجوانوں میں شامل مت کریں جو مصنوعی چمک دمک پر جان دیتے ہیں۔ چاہے کوئی چیز کتنی بھی چمکا دمکا کیوں نہ دی جائے، اس کی اصلیت تو سادگی ہی ہے نا۔ اور اگر آپ لڑکیوں کی بات کر رہی ہیں تو میں بھی کہوں گا کہ سادگی اور بے رعائی سے بڑھ کر کوئی خوبصورتی نہیں ہے۔ انسان کو خوبصورت اس کے نقش و نگار نہیں بلکہ اس کی صلاحیت اور اس کا ہنر بناتا ہے۔ آپ نے سنا نہیں کہ خوبصورت ہونا اہم نہیں بلکہ اہم ہونا خوبصورت ہوتا ہے۔ آدمی کا اخلاق خوبصورت ہونا چاہیے۔ یہ محض الفاظ نہیں بلکہ حقیقت میں موسیٰ رضا کی فطرت تھی، جو کہ وہ دونوں جانتی تھیں۔ ذرا سی عقل اپنے بڑے بھائی کو بھی دے دو۔ پرآسائش زندگی نے اس کا دماغ عرش پر پہنچا دیا ہے۔ امی نے کڑھ کر کہا تو وہ ٹھٹک گیا۔ بھائی نے ایسا کیا کر دیا ہے؟ اس کے انداز میں حیرت تھی، گویا امی کے اس غصے اور جھنجھلاہٹ کا محرک بھائی ہے۔ ذہن نے فی الفور نتیجے کی طرف اڑان بھری تھی۔ امی نے جزبز ہو کر موسیٰ کی طرف دیکھا۔ اب رانیہ کے سامنے وہ کیا بتاتی؟ خوامخواہ اس کا دل برا ہوتا۔ یوں ہی کہہ رہی ہوں، جب سے نوکری پر لگا ہے اس کے پاس ہمارے لیے وقت ہی نہیں رہا کبھی جو بیٹھ کر تسلی سے دو باتیں کی ہوں۔ انہوں نے یوں ہی بات لپیٹ دی تھی۔ رانیہ بے تاثر چہرہ لیے چائے پیتی رہی۔ تو یہ بات آپ انہیں ڈانٹ کر ان کا کان پکڑ کر بھی کہہ سکتی ہیں۔ موسیٰ نے راہ سجائی، جب اولاد بڑی ہو جائے تو اپنے فیصلوں میں بھی خود مختار ہو جاتی ہے۔ بڑوں کی ڈانٹ بھی اچھی نہیں لگتی۔ ان کا دل برا ہو رہا تھا۔ نظر بھر کر سامنے بیٹھی رانیہ کو دیکھا۔ بھلا کیا کمی ہے اس میں؟ بہت خوبصورت نہ صحیح خوش شکل تو ہے نا، اور خوبصورتی کے تو کیا ہی کہنے، گھرداری میں بھی ماہر ہے۔ مگر آج کے یہ لڑکے… انہوں نے گہری سانس بھری تھی۔ آپ تو خواہ بات کو اتنا سیریس لے رہی ہیں۔ اگر اتنا دل چاہ رہا ہے ڈانٹنے کو تو مجھے ڈانٹ لیں، کان بھی کھینچ سکتی ہیں۔ موسیٰ نے چائے کا مگ خالی کر کے تپائی پر رکھتے ہوئے بڑی فرما برداری کا مظاہرہ کیا تو رانیہ نے مسکرا کر اضافہ کیا، بلکہ چاہیں تو مرغا بھی بنا دیں، یہ بالکل مائنڈ نہیں کرے گا۔ دیکھا، جہاں میری کھچائی کرنے والی بات ہو وہاں اس کا دماغ کتنا چلتا ہے۔ اسے گھورتے ہوئے موسیٰ نے کہا تو وہ خالی مگ ٹرے میں رکھنے لگی۔ امی نے چاہت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، میری بیٹی ہے ہی بازذہین، ہاں بس کسی کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ موسیٰ نے طنز کیا اور وہ اسے چڑھانے کی خاطر یوں ہی مسکراتی رہی۔ اف چچی جان، ڈرائنگ روم کی یہ سیٹنگ بالکل بھی سوٹ نہیں کر رہی ہے۔ ابھی پچھلے ہفتے ہی تو میں رانیہ کو اس بارے میں ساری معلومات دے کر گئی تھی، ویسی سیٹنگ کیوں نہیں کی؟ زیبا کی آمد رانیہ کو ہمیشہ ہی ایک امتحان لگا کرتی تھی۔ زیب النساء عرف زیبا، اپنے نام کا ہی سا حسن اور زیبائی اس کے انداز و اطوار میں موجود تھی۔ شہزادیوں کی سی آن بان اور حسن والوں کا سا نخرہ۔ اگر اس کی تنک مزاجی سے نظر چرا لی جاتی تو حسن و خوبصورتی میں وہ مکمل سے بھی زیادہ نمبر لے جاتی تھی۔ موسیٰ کو جانے کیوں اپنی اس تایا ذات سے خاصی چڑ تھی۔ آرام سے بولا، کی تھی نا ویسی سیٹنگ؟ رانیہ جی نے چلنے پھرنے کی جگہ ہی نہیں بچی تھی۔ ڈرائنگ روم میں 2 مرتبہ صوفے کے پائے سے اور 1 مرتبہ سینٹر ٹیبل سے ٹکرانے کے بعد میں نے ہی اسے اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر اچھی طرح سے سیٹنگ کرنے کو کہا تھا۔ دیکھا کتنی اچھی شکل نکل آئی ہے۔
हमारे ड्राइंग रूम की और जगह भी। जेबा ने बड़ी नखवत से सर झटका और एक तेज़ नज़र मूसा पर डालते हुए बोली, तुम्हें तो यूं भी खूबसूरती की तमीज़ नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। मूसा का अंदाज हनूज वही था, मगर वो अपनी खूबसूरती की कामलियत की तरफ से इस कदर मुतमईन रहती थी कि ऐसे तंज उसे कुछ ख़ास बात नहीं लगा करते थे। मगर सोना हर हाल में सोना ही होता है। उनकी ये बहस मज़ीद तूल खींचती कि इस वक्त ईसा की गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। ईसा आ गया, अम्मी ने कहा तो रानिया ने देखा। ज़ेबा बहुत संभल कर बैठ गई थी। उसका पुरतमकिनत और पुरगुरूर सा अंदाज़े निशस्त, जिगर जिगर चमकती आंखें और गुलाबों जैसी रंगत रानिया को वो खूबसूरती की मुकम्मल तस्वीर लगी थी। मूसा ने उसे घुर कर देखा जो ज़ेबा को देखे जा रही थी। अस्सलाम वालेकुम। ईसा रज़ा के सलाम में रोज़ाना इस कदर हलावत नहीं होती थी। यकीनन ये ज़ेबा के रुख ज़ेबा का कमाल था, जिसके होंठों पर बेहद खूबसूरत सी मुस्कुराहट आन ठहरी थी। तुम आज इधर कैसे? रोज़ाना गर्मी गर्मी की गर्दान करता ऑफिस से आते ही सीधा वॉशरूम में शावर लेने के गर्ज से घुस जाने वाला ईसा रज़ा इस वक्त बहुत फुर्सत में था। मूसा ने रानिया को मैंने ख़ीज़ी से देखा, मगर वो इस तमाम मंजर को कोई मानी पहनाए बगैर उठकर किचन में आ गई। ठंडे ठार शरबत से भरा जग लिए वो दोबारा लाउंज में पहुंची तो वहाँ अभी तक शिकवे शिकायत का दफ्तर खुला हुआ था। कब से गाड़ी ले रखी है और मजाले जो एक बार भी लॉन्ग ड्राइव की ऑफ़र की हो, वो खफगी से कह रही थी, मगर उसकी खफगी में भी हुस्न था। होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट और आंखों में मुखालिफ के लिए खुला चैलेंज। ईसा रज़ा की तरफ मशरूब का ग्लास बढ़ाते हुए रानिया को हैरत सी हुई कि ये बंदा भी इतनी शिगुफ्तगी से मुस्कुरा सकता है। जब तुम कहो बंदा हाजिर है। अरे जनाब, हम तो अच्छे अच्छों को लाइन हाजिर कर लेते हैं। उसने अबरू को बड़ी तीखी अदा के साथ जुम्बिश दी थी। रानिया तो उसकी कातलाना अदाओं के कायल होने लगी। तो आप पुलिस फोर्स क्यों नहीं ज्वाइन कर लेती? खासा तफक्कुर आमेज सवाल मूसा रज़ा की तरफ से आया था। इस कदर अनरोमांटिक जुमले ने यकीनन ज़ेबा को तिल मिलाने पर मजबूर कर दिया था, मगर मूसा के साथ निपटना उसके बस का रोग नहीं था। इसलिए महज उसे एक निगाह गलत अंदाज से देखने के बाद वो दोबारा अपने टारगेट की तरफ मुतवज्जो हो गई। तो चलो फिर मुझे घर ड्रॉप करके आओ। अभी बैठो ज़ेबा, खाना खा कर जाना, थोड़ी ही देर तो रह गई है। अम्मी की ये बेकरारी ज़ेबुन्निसा की जल्दी वापस जाने की वजह से नहीं, बल्कि अपने राज दुलारे की मोहब्बत में उमड़ी थी। इतनी गर्मी में वो अभी घर में दाखिल हुआ था और अब फिर से। मगर क्या किया जाए कि जब राज दुलारा ही सर के बल चलकर जाने को राज़ी हो तो। नहीं चची जान, मैं इतनी जल्दी खाना नहीं खाती, और वैसे भी नई गाड़ी की खुशी में ईसा पर एक पार्टी उधार है। वो तीखी नज़रों से ईसा को देखते अम्मी से कह रही थी, तुम चलो तो आज तुम्हारी शिकायतें दूर कर ही दूँ। वो ग्लास खाली करके टेबल पर रखते उठ खड़ा हुआ था। भाई आप थके हुए आए हैं, शावर ले लें, इन्हें मैं छोड़ाता हूँ। मूसा की आमद यूं ही बदमज़ा सी सूरत हाल की तरह होती थी। ईसा तो जुज़बुज़ हुआ सो हुआ। ज़ेबा के तासरात से भी लग रहा था कि वो मूसा के मुतल्लिक कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं सोच रही है। ओके ईसा, तुम पहले शावर लेकर फ्रेश हो जाओ, फिर चलते हैं। इतनी देर में अगर खाना बन गया तो चची जान का गिला भी दूर करती जाऊंगी। वो ज़्यादा देर तक अपने मोहरे को पिटने नहीं देती थी। फ़ौरन ही शीरीन लबो लहजे में बोली तो ईसा भी मुतमईन सा होकर उठ गया। रानिया उठकर किचन में आ गई, जहाँ खाना बनने में अभी काफ़ी टाइम था। इतनी देर में यकीनन ईसा और ज़ेबा चले जाने वाले थे। रानिया क्या कर रही है आजकल? वो अम्मी से पूछ रही थी। इस कदर सुस्त है ये लड़की, क्या करना था इसने? मूसा ने ही कह सुनकर यूनिवर्सिटी में एडमिशन कराया है। अम्मी वाकई उसकी सुस्ती और ख़ुद से हद दर्जा बेपरवाही से आजिज़ थी। अब भी गहरी सांस लेकर बोली, भला ये ख़ुद को नेक सेक्सी ज़रा मॉडर्न बनाकर रखे तो क्या मजाल ईसा की कि भागे तुड़वाए। इन्हें सख्त मलाल था। यूनिवर्सिटी में ज़ेबा को यकीनन शदीद झटका लगा था। शरबत से लुत्फ़अंदोज़ होता मूसा पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जो था। पूरे ख़ानदान में किसी भी लड़की ने कभी यूनिवर्सिटी की शक्ल तक नहीं देखी थी। खुद ज़ेबा FA के बाद घर बैठ रही थी। तालीम की कमी को उसकी शक्ल सूरत छुपा लेती थी। हाँ, मैंने कहा कि मैं इस कदर ज़हीन लड़की का आगे ना बढ़ना शदीद जुल्म होगा। वो मुस्कुराहट दबाते हुए कह रहा था। इतनी ज़हीन लगती तो नहीं। वो अभी तक पहले झटके से संभल नहीं पाई थी। चेहरों का क्या है, ये बड़े धोखेबाज होते हैं। शक्ल से तो आप भी बहुत ज़हीन लगती हैं। मूसा का पुरसुकून और बज़ाहिर बहुत आम सा सताइशी अंदाज था कि मुकाबिल तंज या सताइश में तमीज़ी ना कर पाए। क्या ज़रूरत थी इतना बखेड़ा डालने की चची जान? अच्छा सा लड़का देखकर उसकी शादी कर देती। ग्रेजुएशन के बाद तो यूं भी शादी कर देनी चाहिए लड़की की। वो बड़े मुदबराना अंदाज में मशवरा दे रही थी। अम्मी बेचारी चुप रही। अगर वो अच्छा सा लड़का शादी के लिए राज़ी हो गया होता, वो भला कब रानिया को खींचे खपने देती। इसलिए आपने ग्रेजुएशन नहीं किया, यानी कि शादी से फ़रार। मूसा ने उसकी बात उचकी तो वो बदमज़ा होकर उसे देखने लगी। मुझे पढ़ पढ़ कर बुढ़ापा लाने की क्या ज़रूरत है भला?
موسیٰ کو بے ساختہ ہنسی آئی تھی۔ یعنی آپ ایف اے کے بعد تعلیمی سلسلہ منقطع کر کے بڑھاپے کو روکے بیٹھی ہیں، حیرت انگیز۔ میں ذرا رانیہ کو دیکھوں کیا کر رہی ہے۔ امی اس کی مدد کے خیال سے اٹھ گئی تھیں۔ جو ہر لحاظ سے مکمل ہو اسے ایسی پیمند کاریوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آج کل لڑکیوں نے اپنے کمپلیکسز کو چھپانے کے لیے اعلیٰ تعلیم اور نت نئے کورسز کو آڑ لینا شروع کر دی ہے، مگر مجھے ایسا کوئی کمپلیکس نہیں جس پر میں ڈگریوں کا پردہ ڈالوں۔ اس کی سوچ نے موسیٰ کو تعصب میں مبتلا کیا تھا۔ یہ حسن و خوبصورتی کی اول و آخر مان لینے والے، خود ستائشی کے عادی، اپنی محبت میں مبتلا لوگ جنہیں خود سے آگے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، اخلاقیات کو کمرو لوگوں کی میراث تصور کرنے والے۔ خیر یہ تو بالکل ہی غلط بات ہے۔ آپ کا مطلب یہ ہے کہ جو لڑکیاں ڈاکٹر یا انجینئر بن رہی ہیں یا دوسرے شعبوں میں نام پیدا کر رہی ہیں وہ تمام کی تمام کمپلیکسز کی ماری ہیں؟ تو آپ سراسر غلط ہیں۔ میرے ساتھ میڈیکل میں ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت اور ویل آف فیملی بیک گراؤنڈ رکھنے والی لڑکی پڑھ رہی ہے، تو انہیں بھلا کس کمپلیکس نے اتنی مشکل فیلڈ میں سر کھپانے پر مجبور کیا ہے؟ موسیٰ نے قطعیت کے ساتھ اس کے لنگڑے لولے نظریے کی پتھر کو اینٹ کے ساتھ واپس کیا تھا۔ در حقیقت موسیٰ کے ساتھ بحث کرنا اور پھر جیتنے کی خواہش بھی رکھنا زیبا کے لیے ایک خواب ہی تھا، جس کی گفتگو کبھی بیوٹی ٹپس، ملبوسات اور سیر و تفریح سے آگے بڑھی ہی نہ تھی۔ اسی وقت فریش سا عیسیٰ لاؤنج میں آیا تو زیبا نے سکھ کی سانس لی۔ آفس کے لباس کے برعکس اس وقت وہ کاٹن کے سفید کرتا شلوار میں بہت اچھا لگ رہا تھا۔ چلیں، وہ کہتے ہوئے فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں امی کو بتاؤں عیسیٰ کہ اس طرح ماں کی طرف اجازت لینے جانے پر اس کی تیوری پر بل پڑے، مگر ساتھ ہی وہ موسیٰ کی طرف دیکھ کر مسکرا دی تھی۔ ان کے جانے کے بعد وہ بھی کچن کی طرف آ گیا۔ وہیں بیٹھو جا کر، یہاں بہت گرمی ہے۔ رانیہ نے اسے متنبہ کیا، مگر وہ اس کی ہدایت کو نظر انداز کرتا امی سے کہنے لگا، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ بھائی تائی اماں کی فیملی سے اتنا قریب کیوں ہو رہے ہیں، جبکہ ماضی میں انہوں نے کبھی ہمیں لفٹ تک نہیں کرائی، اور بھائی ہیں کہ ان کی سپوتنی کو لانگ ڈرائیو پر لے جا رہے ہیں۔ اس کے انداز میں ناگواری تھی۔ امی نے اسے ٹوک دیا، وہ تمہارے تایا کی بھی بیٹی ہے۔ نیا گھر اور گاڑی ملنے کے بعد وہ ہماری کچھ زیادہ ہی تایا زاد بن رہی ہیں۔ وہ اسی جلے بھنے انداز میں کہہ رہا تھا۔ تو کیا نیا گھر اور گاڑی ملنے کے بعد ہم رشتہ داریاں چھوڑ دیں؟ امی نے اسے گھرکا، مگر وہ سخت برگشتہ ہو رہا تھا۔ آپ بات کو سمجھ نہیں رہی۔ پہلے تو کبھی ان لوگوں نے ہمیں جھوٹے منہ بھی نہیں پوچھا، اور اب جب دیکھو کوئی نہ کوئی منہ اٹھا کر چلا آ رہا ہے۔ لگتا ہے اس گھر، گاڑی، حتیٰ کہ بھائی پر بھی ہم سے زیادہ ان لوگوں کا حق ہے۔ کس قدر تنگ دل ہو تم موسیٰ! اگر خدا نے ہمیں اچھے اخلاق سے نواز ہی دیا ہے تو تم شکر کرنے کے بجائے پرانے کھاتے کنگھال رہے ہو۔ امی نے اسے جھڑکا۔ وہ ایسی ہی تھیں، بے ریا، صاف دل۔ اس طرح کے حساب رکھنے پڑتے ہیں امی جان۔ لا علمی میں لٹ جانے اور با علمی میں لٹ جانے پر بہت فرق ہوتا ہے، اور میں ان لوگوں کے ارادے بہت اچھی طرح سمجھ رہا ہوں۔ وہ اب بھی باز نہیں آیا تھا۔ توبہ ہے، اس لڑکے کے دماغ اور زبان دونوں سے میں بہت عاجز ہوں۔ پر کو کوا بنانے میں بھی تو ماہر ہے یہ۔ امی واقعی عاجز آ گئی تھیں۔ اگر عیسیٰ اپنے والد سے منسلک رشتہ داریوں کو ذمہ داریوں سے نبھا رہا تھا تو اس میں اعتراض والی کون سی بات تھی؟ اب بس بھی کرو، تم تو دماغ چاٹ لیتے ہو بندے کا۔ رانیہ نے اسے ڈانٹا تو وہ شانے جھٹک کر مسکرا دیا۔ نہ صحیح، مگر جب بندہ ہاتھ سے نکل گیا تو پچھتائیں گے آپ لوگ۔ رانیہ بے اختیار امی کی طرف دیکھنے لگیں، جنہیں موسیٰ کی یہ تنگ دلی بالکل بھی نہیں بھا رہی تھی۔ میں حماد کی طرف جا رہا ہوں، کھانے تک لوٹ آؤں گا، وہ کہتے ہوئے چلا گیا تھا۔ رانیہ سر جھٹک کر چولہے کی طرف پلٹ گئی۔ عیسیٰ جاتے ہوئے رانیہ کو یونیورسٹی چھوڑ دینا۔ ناشتے کے دوران رانیہ کو تیار بیٹھے ناشتہ کرنے میں مصروف دیکھ کر عیسیٰ نے لہجہ بھر کو سوچا تو تھا، کیونکہ وہ عموماً اس وقت سب کو ناشتہ کروانے کی ڈیوٹی نبھا رہی ہوتی تھی۔ اب وہ ناشتے سے فارغ ہو کر اٹھنے لگا تو امی نے آرڈر دے دیا تھا۔ وہ نہ سمجھنے کے سے انداز میں پوچھنے لگا، وہ کس لیے؟ موسیٰ ہنسنے لگا۔ یونیورسٹی میں آدمی دو ہی کام سے جا سکتا ہے، یا تو پڑھنے یا پھر پڑھانے۔ ہاں کوئی لڑکا ہوتا تو تیسری وجہ بھی ہو سکتی تھی۔ سیدھی بات کیا کرو، امی نے اسے ڈانٹ دیا۔ پھر گویا عیسیٰ کو متاثر کرنے والے بڑے میٹھے لہجے میں بولی، ذہین تو یہ شروع سے ہی بہت ہے، پھر شوق بھی تھا، آگے پڑھنا چاہتی تھی، تو میں نے کہا کہ لے لو ایڈمیشن، آج خیر سے پہلا روز ہے اس کا۔ وہ تفصیل بتا کر اس امید میں اس کا چہرہ دیکھنے لگی کہ شاید وہ حیرت یا خوشی کا اظہار کرے تو انہیں رانیہ کی مزید خوبیاں گنوانے کا موقع مل جائے، مگر قدرے توقف کے بعد وہ سنجیدگی سے بولا، اور واپسی میں یہ کیا کرے گی؟ کیا مطلب واپسی پہ کیا کرے گی؟ امی نے خفگی سے کہا تھا، خیر سے اپنی گاڑی ہے، اور پھر تم روزانہ دوپہر کے کھانے پر فارغ ہی تو ہوتے ہو، اسے گھر چھوڑ جایا کرنا۔ جایا کرنا یعنی مستقل ڈیوٹی؟ عیسیٰ رضا کے اندر سرخ بتی نے جل کر خطرے کا اعلان کیا تھا۔ یہ تو بہت پرابلم ہو جائے گی امی، کبھی یہ لیٹ تو کبھی میں، اس سے تو اچھا ہے کہ یہ پوائنٹ کے ذریعے سفر کرے، لڑکیوں میں خود اعتمادی آتی ہے تنہا سفر کرنے سے۔ اس نے بظاہر بڑے خلوص سے مشورہ دیا تھا، اور امی نے
कुछ कहने के वो लब खोले ही थे कि इससे पहले उस दबी दबाई लड़की ने उसकी तरफ देखकर बड़े इत्मीनान से पूछा, आपसे किसने कहा कि मुझ में खुद इत्मीनादी की कमी है? भाई को गड़बड़ाते देख मूसा को हंसी आने लगी। फिर वो अम्मी की तरफ मुतवज्जो हुई, मैं तो पहले ही आपसे कह रही थी कि मैं पॉइंट से चली जाया करूँगी, सैकड़ों लड़कियाँ जाती हैं। इसका इत्मीनाद काबिल रश्क था। बेअख्तियार मूसा का दिल चाहा उसका शाना थपथपाकर शाबाशी दे। हालांकि उसका ये अंदाज़ मूसा के लिए बहुत गैर मुतवक्को था। जितनी पुरइत्माद वो थी ये मूसा को खूब इल्म था। यकीनन इज़्ज़त नफ्स पर बन आने की वजह से मुकाबिल को 4 चोट की मार दी जा रही थी। मगर मेरा दिल नहीं मानता, हालात अच्छे नहीं हैं। अम्मी अपनी बात पर अड़ी हुई थी। ओके, पता नहीं किस दिल से ईसा ने हामी भरी थी। ओके कज़न, बेस्ट ऑफ लक। मूसा ने मुस्कुराते हुए उसे विश किया था। अम्मी ने पेशानी चूमकर दुआ दी। कितनी खूबसूरत जोड़ी है माशाल्लाह। उसे ईसा से एक कदम पीछे जाते देख अम्मी ने हसरत से कहा तो मूसा बुड़बड़ाया, जी मशरिक और मगरिब। उन्होंने फिर आह भरी थी, ये लड़का मान जाए बस। क्या मतलब, कौन इनकारी है? वो चौंका। अम्मी को अपना दुख बयान करने का मौका मिल गया। यही तुम्हारा भाई और कौन? साफ इनकार कर दिया इसने रानिया से शादी करने से। इसे सुनकर वाकई अफसोस हुआ। फिर पूछने लगा, इनकार की कोई वजह भी तो होगी। यूं ही खुद को ज़्यादा मॉडर्न समझने लगा है। कहता है कि रानिया से शादी नहीं कर सकता, बड़ी सीधी सादी और पुराने दौर की लड़की है, मेरे साथ नहीं चल सकती, ये जैसे अफलातून का बच्चा है। वो फिर तासुफ पर गुस्से का शिकार होने लगी थी। मूसा को हंसी भी आई और जहन में दफनन ही एक सोच भी लहराई। तो वो यूं ही मुस्कुराते हुए पूछने लगा, ये सब रानिया को तो नहीं कहा आपने? लो, मेरा क्या दिमाग ख़राब हुआ है? कैसा सदमा पहुंचना था उस बेचारी को। फिर भी अम्मी, अगर ये सब उसे नहीं मालूम तो फिर ये यूनिवर्सिटी हुस्न की अदा बेवजह नहीं, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। वो पुरसोच अंदाज में कह रहा था। अम्मी ने उसे घूरा, क्या बक रहे हो? यूं ही कुछ हिसाब किताब लगा रहा हूँ, अगर ठीक निकला तो फिर मैं हर हाल में ये शादी करवा के रहूँगा। वो अटल अंदाज में कहता अम्मी का दिल खुश कर गया। ईसा ने महज नाश्ते की मेज़ पर खुद से सरजद होने वाली बेमुरवती के खुमियाजे के तौर पर उसे उसके मज़ामीन पूछे थे, और इन 10 मिनटों में दूसरी बार उस आम सी दिखाई देने वाली लड़की ने उसे हैरान कर दिया। इकनॉमिक्स। वो दरे हकीकत यही कयास किए हुए था कि रानिया बीबी इस्लामियात या फिर ज़्यादा से ज़्यादा उर्दू अदब में मास्टर्स करने का शौक़ पाल बैठी होगी। इतना मुश्किल मजमून वो ना चाहते हुए भी कह गया। तो कदर तौक़ुफ़ के बाद वो संजीदगी से बोली, शायद आप मेरे मुतालिक काफ़ी गलत फहमी का शिकार हैं। खुदा के फजल से मैं खुद इत्मीनाद भी हूँ और ख़ुद आगाह भी। मेरा एडमिशन मेरिट पर ही हुआ है। उसके अंदाज ने ईसा को खामोश करा दिया। झुकी और खुश्क मिजाज है, तभी तो इकनॉमिस्ट बनने जा रही है। दरे हकीकत इसे रानिया सिकंदर का दुनिया मुट्ठी में है वाला अंदाज बहुत चुभा था। शायद इसकी इसी खुश्क मिजाजी का बदला लेने की खातिर यूनिवर्सिटी पहुंचकर गाड़ी रोकते हुए उसी के अंदाज में बोला, शायद वापसी पर मैं तुम्हें पिक ना कर पाऊँ। मूसा को फ़ोन कर दूंगा, अगर वो फारिग हुआ तो आ जाएगा। वो खामोशी से उतरकर गेट की तरफ बढ़ गई। लब भींचते हुए ईसा ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। और रानिया सिकंदर वाकई इतनी अहम नहीं थी कि ईसा रज़ा जैसे बंदे को याद रह जाती। महज ऑफिस पहुंचने तक के दौरानिए में वो उसके जहन से महव हो चुकी थी। यूनिवर्सिटी का पहला दिन ही उसके लिए बहुत अच्छा साबित हुआ था। वो घबराई हुई तो थी, मगर इसी घबराहट ने 2 खुश मिजाज और खुश गुफ्तार लड़कियों हुमैरा और सबाहत को उसकी तरफ बढ़ने पर मजबूर कर दिया था। और कुछ देर के बाद वो तीनों खुशगपियों में मसरूफ़ थीं। मुझे तो इकनॉमिक्स से इश्क है, सबाहत का बयान था, और हुमैरा का इससे कतई मुख्तलिफ, मेरे पापा को इकनॉमिक्स से इश्क है, तभी मैं इस डिपार्टमेंट में हूँ। उसकी शक्ल के जाविये देखकर वो दोनों हंस पड़ी। और तुम? सबाहत ने उससे पूछा तो पहले वो उसे देखने लगी, फिर आहिस्तगी से बोली, यूं ही इत्तफाक से बीए में अच्छी परसेंटेज आ गई थी तो मैंने यही ले लिया। सबाहत को उसके जवाब पर हैरत हुई थी, जबकि हुमैरा ने बाकायदा हसरत से आह भरी। कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग जो तजुर्बाती सब्जेक्ट रखते हैं। एक हम है कि अब्बा जान की खींची हुई लकीर से 1 इंच भी इधर या उधर नहीं सिरक सकते। वो दोनों उसकी आवाज़ारी पर फिर से हंस दी थीं। आखिरी पीरियड अटेंड करने के बाद वो सबाहत और हुमैरा के साथ गेट की तरफ आ गई। आज का दिन तो यूं ही हंसी मजाक में गुजर गया। अभी देखना, कल से पढ़ाई की रील ऐसी चलेगी कि शायद असल स्टेशन से भी 2 फरलांग आगे ही जाकर रुके। हुमैरा को अपनी आज़ादी सल्ब किए जाने का शदीद सदमा था, जबकि वो दोनों मसनूई हमदर्दी से उसकी ढारस बंधा रही थीं। वो वापसी पर मूसा की आमदगी में तवक्को कर रही थी, मगर ईसा रज़ा को गाड़ी में मौजूद पाकर उसकी हैरत दोचंद हो गई। सुबह उसके खुश्क अंदाज से वो समझ गई थी कि वो वापसी पर उसे लेने आना नहीं चाहता है। इन दोनों को खुदाफिज कहकर वो गाड़ी की तरफ बढ़ आई। उसने पिछली सीट का दरवाज़ा खोलना चाहा तो उसे महसूस हुआ कि वो मुकफिल था। उसने दोबारा खोलने की कोशिश की तो ख्याल यही था कि अब की बार ईसा खुद कार लॉक का बटन प्रेस करके दरवाज़ा खोल देगा, मगर वो यूं ही बैठा चेहरा मोड़े उसे देख रहा था। वो झुंझलाकर अगली निशस्त के खुले शीशे में झुकी, दरवाज़ा तो खोलिए।
मैं तुम्हारा ड्राइवर नहीं हूँ जिसकी मौजूदगी में तुम पिछली सीट पर बैठ रही हो। वो नाराज़गी से बोला तो वो गहरी सांस लेते सीधी हो गई। ईसा ने दरवाजे का लॉक खोला तो वो गाड़ी में बैठ गई। वो बहुत तेज़ रफ्तारी से गाड़ी चला रहा था। माथे की शिकने और भिंजे हुए लब उसकी मूड की खराबी की गवाही दे रहे थे। उसे घर के बाहर ही ड्रॉप करके वो गाड़ी ले उड़ा था। रानिया ने अम्मी को पूरे दिन की रौदात सुनाई थी। बस यूं ही खुश रहा करो रानिया, मेरा दिल भी मुतमईन रहता है। वो उसे खुश देखकर खुश हो रही थीं। सालन वो बना चुकी थीं। उनके मना करने के बावजूद रानिया ने खड़े खड़े 2 रोटियां डाल लीं। कल से मैं सालन भी बना कर जाया करूंगी। पानी का जग टेबल पर रखते हुए वो कह रही थी, मुझे क्या यूं ही फारिग रखकर बेकार कर दोगी? वो मुस्कुरा दी तो वो भी इन्हीं के अंदाज में बोली, आपको ऐश करवाऊंगी, खुश रहो बस, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। वो मगमूम सी हो गई। खाला, ईसा को आपने फ़ोन तो नहीं किया था मुझे पिक करने के लिए? बहुत देर से जहन में अटका सवाल उसकी ज़ुबान में आ ही गया। हाँ तो और क्या, वो सादगी से बोली, आज पहला दिन था ना, मैंने सोचा कहीं भूल ही ना जाए। कह रहा था मीटिंग है, मूसा को भेज दें। मैंने भी कह दिया कि तुम ही जाओगे तो फ़ौरन मान गया। उनके अंदाज में महसूस कुन तफाखुर था। आप रहने देनी खाला, मैं पॉइंट से आ जाती। ठीक कह रहे थे वो, इससे लड़कियों में खुद इत्तेमादी बढ़ती है। उसे ईसा रज़ा के माथे की शिकनें याद आ रही थीं। तुम चुप रहो, इसे अपनी जिम्मेदारियों का पता होना चाहिए। अगर मैं ही इसे ढील देती रही तो वो तो बिल्कुल ही हाथों से निकल जाएगा। उन्होंने उसे डांट दिया था। वो चुप हो गई तो वो पूछने लगी, तुम्हें तो कुछ नहीं कहा उसने? नहीं, उसने जग अपनी तरफ घसीटा था, फिर गिलास में पानी उड़ेलते हुए सरसरी अंदाज में बोली। यूं ही उनका मूड देखकर मुझे लगा कि वो अपनी मर्जी से मुझे पिक करने नहीं आए। सबाहत और उमेरा की दोस्ती ने बहुत जल्द उसे उसकी खुद साख्ता कनूतियत और बेपरवाही के होल में से निकाल लिया था। वो दोनों आज़ाद और बेफिक्रे माहौल की परवरदा, ज़िंदगी को हल्ले गुल्ले से गुजारने की आदी थीं। इसलिए इनके साथ रहते हुए रानिया का खुद में सिमटते रहने का कोई जवाब नहीं बनता था। एक माह के अंदर ही उसमें बहुत तब्दीली आ गई थी। क्या बात है पार्टनर, अब तो दिखाई देना भी बंद हो गई हो। रात को मूसा उसके कमरे में चला आया तो उसने चौंक कर किताब पर से नजर उठाई और फिर उसे देखकर मुस्कुरा दी। इसका तो बहुत साफ मतलब है कि अब तुम्हें ऐनक लगवा लेनी चाहिए, तुम्हारी नज़र कमज़ोर हो गई है। बड़ी पढ़ाई हो रही है। वो उसके बिस्तर पर माइक्रो इकोनॉमिक्स की किताबें बिखरी देखकर मुतासिर होने वाले अंदाज में बोला तो रानिया ने किताबें समेट कर उसके बैठने की जगह बनाते हुए साफ गोई से कहा, खामखा मुझे झाड़ पर चढ़ा रहे हो, वरना तुम्हारी मेडिकल की बुक्स देखकर तो मुझे खफकान शुरू हो जाता है। तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? वो बैठते हुए पूछ रहा था। उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, फिर कदरे हिचकिचाते हुए बोली, तुम मजाक तो नहीं उड़ाओगे? ऐसी क्या बात है? वो हैरान हुआ था। पढ़ाई बहुत अच्छी जा रही है और हैरत की बात तो ये है कि मुझे इकोनॉमिक्स पढ़ते हुए बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ रहा, जैसे कि दूसरे कई स्टूडेंट्स को मसला होता है। मान जाओ लड़की, तुम्हें अभी खुद को खोजने और दरियाफ्त करने की बहुत ज़रूरत है। अपनी सलाहियतों पर एतबार करोगी तो बहुत जल्द खुद को पालोगी। वो हमेशा की तरह उसे नसीहत कर रहा था। इससे पहले वो यूं ही सरसरी अंदाज में या ऊपरी दिल से उसकी बातें सुनकर सर हिला दिया करती थी, मगर अब वो जानती थी कि मूसा गलत नहीं कह रहा है। बस जो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होती है इन्हें हल करने के लिए हुमैरा ने मुझे पेशकश की है कि मैं उसके साथ उसके पापा से मदद ले लिया करूं। इकोनॉमिक्स तो उनके फिंगर टिप्स पर है, पोजीशन होल्डर हैं, सबाहत भी इन्हीं से मदद लेती है। मैंने कहा कि घर से पूछ कर बताऊँगी। ऐसी ऑफ़र को तो हाथों हाथ लेना चाहिए लड़की, तुम बस अम्मी को बता देती और जब जी चाहे पढ़ाई की मदद ले लेती। वो कह रहा था। रानिया ने सर असबात में हिला दिया। वैसे पार्टनर, यूनिवर्सिटी से तुम में बड़ा ज़बरदस्त चेंज आया है, बड़ी पुरइत्तेमाद लगती हो अब। वो सराहने वाले अंदाज में कह रहा था और फिर शरारत से इजाफा करते हुए बोला, ज़्यादा खुद इत्तेमादी तो पॉइंट के ज़रिए सफ़र करने से आई होगी। वैसे अगले रोज़ भाई की शक्ल दिखने वाली थी जब अम्मी ने इन्हें बताया कि तुम पॉइंट से चली गई हो। मैं किस बात का बदला लेने के लिए हरगिज़ पॉइंट में सफ़र नहीं कर रही, बस मैं किसी पर अपनी वजह से ख्वामखा बोझ नहीं डालना चाहती, मुसल्लत होना नहीं चाहती। वो यकलख्ती संजीदा हो गई थी। बेवकूफ़ हो तुम। ईसा रज़ा जैसा बंदा कभी कभार ही किसी की ड्राइवरी में आता है और तुमने तो हाथ आया मौका गवा दिया। अपनी दोस्तों में शो ही बना लेती कि इतना हैंडसम कज़न है तुम्हारा। वो अब भी उसी मूड में उसे छेड़ रहा था। इज़्ज़त और शोहरत वहीं पायदार होती है जो इंसान को अपने हवाले से मिले। किसी की वजह से अहमियत हासिल करना, ये तो ऐसे ही हुआ कि आप किसी ऐसे मुल्क के सदर बन जाएं जिसका कहीं वजूद ही नहीं। वो रुसान से बोली तो मूसा ने हल्का सा कहका लगाकर उसके जुमले को दाद दी और फिर बोला, थोड़ी सी अकल इस ज़ेबा बीबी को भी दे दो। सवाए नखरों के जिसे कुछ आता ही नहीं, उसे वही सूट करता है जिसके पास जो कुछ हो, वो इसी पर नाज करेगा। वो मुतमईन थी। और मुझे एक बात तो बताओ, तुम क्यों उसकी तरह टिप टॉप से नहीं रहती? इकनॉमिक्स में मास्टर्स करने के लिए तेल चुपड़ा सर लाजमी तो नहीं होता, ये तो खालाजान डालती हैं सर में। और रही बात टिप टॉप से रहने की, तो मैं कम अज़ कम ज़ेबा जितनी मॉडर्न तो नहीं हो सकती। वो साफ गोई से बोली थी। उफ़ो, मूसा झुंझलाया, फिर बेख्तियार बोला, इसीलिए तो किसी को नज़र नहीं आती। रानिया लम्हा भर को ठटकी, एक नज़र उसे देखा। किसको? मूसा संभल कर बोला, मेरा मतलब है कि माँ सवाए मेरे।
बस मुझको नज़र आती हो और किसी को नहीं, तो बस ठीक है ना। रानिया ने शाने उचकाकर आराम से कहा। तो मूसा को समझ ना आई कि वो उसे किस तरह समझाकर ईसा रज़ा के लेवल तक ले आए, मगर शायद वो उसकी बात की गहराई को पा गई थी। ये उससे 2 रोज़ की बात थी। वो अस्पताल से जल्दी लौट आया। अम्मी ने खास तलकीन की थी। रानिया उसके लिए ठंडा शरबत ले आई तो अम्मी से बात करते मूसा ठटक कर रह गया। खिलते रंगों के लिबास में मलबूस मुस्कुराती हुई रानिया इस तेल चुपड़ कर फिरने वाली रानिया से बिल्कुल जुदा लग रही थी। या खुदा, ये कोई ख्वाब है क्या? अम्मी हजूर, ये अनारकली है तो फिर वो कौन खातून थी जिन्हें सदियों पहले दीवार में चुनवा दिया गया था? गिलास थामते हुए वो ऐसी अदाकारी कर रहा था कि रानिया के साथ साथ अम्मी को भी हंसी आ गई। वो परेशानी में शरबत के घूंट भरता साथ साथ रानिया को देखे जा रहा था। शुक्र करो कि आज के दिन ही सही इसका भी जी चाह के कुछ अच्छा पहन ले। अलमारी भरी पड़ी है कपड़ों से, मगर ये हाथ नहीं लगाती। अम्मी का शिकवा भी बजा था, मगर वो अपने अजली सुस्ती का क्या करती। लेकिन अब अगर इस राह पर चलकर मंजिल हासिल होती तो क्या बुरा था। उसने आज मंजिल की जानिब पहला कदम उठाया था। अब तुम फटाफट कपड़े तब्दील करके आओ, रानिया ने उसे कहा। तो वो सफाचट अंदाज में बोला, सॉरी भाई, मैं कोई मरवत दिखाने के मूड में नहीं हूँ। इतनी रातों से नाइट शिफ्ट कर रहा हूँ, आज तो जी भर कर सोऊंगा। खबरदार, रानिया ने उसे आंखें दिखाई। वल्ला, काजल भी पहनती हो तुम? वो इस कदर बेसाख्तगी से बोला कि रानिया की हंसी छूट गई। काजल लगाते हैं आंखों में बेटा जी, पहनते नहीं। अम्मी मुस्कुराई तो वो खजल सा उठ खड़ा हुआ। वही और पहले कौन सा ये कभी इतने ढंग के हुलिये में नजर आई है? आज तो सब कुछ अजीब सा ही लग रहा है। अब बस भी करो, मैं तो साफ सुथरी लग के शर्मिंदा हो रही हूँ। रानिया ने उसे घुरका, फिर उसे कमरे की तरफ जाते देखकर बोली, और तुम 5 मिनट में बाहर आ रहे हो, समझे? आ रहा हूँ बाबा, वो हंसता हुआ चला गया। ज़रा देर बाद बाहर आया तो जमाइयाँ पर जमाइयाँ लेता। कहीं लेकर नहीं जाऊँगा मैं, जो बात करनी है 5 मिनट है करो, मैं बस बेड पर गिरकर सोऊंगा जाके। वो मुस्कुराती हुई ट्रे में अपने हाथों से बेक किया हुआ बादाम और शहद की टॉपिंग से सजा केक लिए चली आई। हैप्पी बर्थडे टू यू, खुदा सेहत के साथ लंबी उम्र दे मेरे बच्चे को और कामयाबियाँ। अम्मी ने उसकी पेशानी चूमी तो वो जो झुककर सेंटर टेबल पर ट्रे रखते रानिया को महवियत से देख रहा था, गड़बड़ा गया। मोमबत्तियों की लो उसके चेहरे को क्या मावराई सा हुस्न बख्श रही थी। रानिया ने छुरी उसकी तरफ बढ़ाई। जल्दी करो, 4 मिनट रह गए हैं बाकी, वो मुस्कुराहट दबाते हुए बोली। तो मूसा ने सर झटकते हुए छुरी थाम ली। उसी वक्त ईसा ने भी अंदर कदम रखा। अरे वाह, यहाँ क्या सेलिब्रेट किया जा रहा है? वो हैरान हुआ तो मूसा ने बरजस्ता कहा, वही जो आपको याद नहीं रहता। ईसा को फौरन ही याद आ गया। आगे बढ़कर उसे गले से लगाकर विश किया। आई एम सॉरी, सुबह तक तो याद था, बस ऑफिस की मसरूफियत में भूल गया। वापसी में ताई जान ने बुला लिया तो बस। उसका अंदाज माजरत खाना था, क्योंकि मूसा हमेशा उसका बर्थडे याद रखता था। खैरियत तो थी? अम्मी मुतफिकर हुई। जी, वो बस इतना ही कह सका। अब क्या बताता कि ताई जान की बेटी ने लाइन हाजिर कर रखा था। मूसा ने अच्छी तरह समझते हुए बेजारी से सर झटका। ईसा का ज़ेबा की तरफ झुकाव अब बिल्कुल वाज़ेह था। और फिर मूसा ने अपने तईन कसम ही खा ली रानिया को बदलने की। ये कलर पहनो, ये ना पहनो, इस बुटीक से ड्रेस लाओ, वहाँ से मत खरीदो, ये खाओ, ये पियो, इस तरह रहो। मूसा ने चुन चुन कर ईसा की पसंद और नापसंद रानिया पर लाद दी, मगर ईसा का नाम बीच में लाए बगैर। और वो बेचारी तो आंखें बंद किए मूसा के कहे पर अमल किए जाती। शाबाश, गुड गर्ल, मंजिल के बहुत करीब हो तुम, मूसा ने चहक कर उस रोज़ कहा जब ईसा ने रानिया के बदले हुए रूप की तारीफ़ की। तो वो झीम सी गई। ज़ेबा का चक्कर काफ़ी अरसे बाद लगा तो वो रानिया का पुरइत्तमाद और अनोखा सा रूप देखकर हैरान रह गई। चाहे रानिया ने उसे मुतवज्जो किया तो वो चौंकी। बहुत चेंज आ गया तुम में। ज़ेबा का बात करने का अपना ही तो मुस्कुराना अंदाज था। चलो, यूनिवर्सिटी जाने का कोई तो फ़ायदा हुआ। अरे मज़े तो आपके हैं जो यूनिवर्सिटी ना जाके भी फ़ायदे उठा रही हैं। मूसा कौन सा इससे कम था। रानिया ने तंबी निगाहों से उसे देखा, मगर वो अनदेखा कर गया। और सुनाए, आजकल कौन सी नई डिश पकाना सीखी है आपने? ज़ेबा का मूड बिगड़ने लगा। मूसा आज उसे घिरने के मूड में था। ईसा अभी चेंज करके आया था। खुश दिली से मुस्कुराते हुए जवाब उसने दिया, भाई ज़ेबा बहुत अच्छी कुकिंग करती है, खुसूसन चिकन कबाब हांडी मिसाले वाली, मुझे तो बेहद पसंद आई। और मीठे में फिरनी लाजवाब। अम्मी ने शिकवा की ना निगाहों से मूसा को देखा, जैसे शिकायत कर रही हो। बेटा तो हाथों से निकला जा रहा था। बिना बताए ताया के घर जाता, बल्कि खाना तक खा के आता था, और घर में किसी को खबर ना थी। हम तो तब माने जब कभी हमें खिलाएं। मूसा के लबो लहजे में आंच सी थी। क्यों भाई की ज़ुबान पर एतबार नहीं है तुम्हें? ज़ेबा तुनक कर बोली थी। सबूत के बगैर हम कोई दावा नहीं मानते जनाब। ये हमारी रानिया दी ग्रेट ना सिर्फ मास्टर्स कर रही है, बल्कि कुकिंग में भी मास्टर है। क्यों भाई? मूसा तो रानिया की तारीफ़ का कोई मौका जाने ना देता था, मगर रानिया के हाथ के जायके का मौतरफ होने के बावजूद ईसा उसकी तायद करके ज़ेबा से हाथ नहीं धोना चाहता था। रानिया का इससे भला क्या मुकाबला? ये तो शहजादी ज़ेबुन निसा है। वो दिलबुरी वाले अंदाज में बोला तो
अम्मी के दिमाग में खतरे की घंटी बज गई। मूसा ने लब भींचते हुए रानिया को देखा, जो बेतासुर चेहरे के साथ चाय के बर्तन समेट रही थी। फिर दफनन मुस्कुराकर तफाखुर से बोला, और ये रानिया है, उर्दन की मलका रानिया। सही कहा तुमने रानिया, जैसा तो कोई नहीं। अम्मी को भी ईसा का वालहाना अंदाज पसंद न आ रहा था, सो जी जान से मूसा की हमायत की। मगर ईसा और ज़ेबा दोनों ही को रानिया के कसीदे पसंद न आ रहे थे, सो ईसा फ़ौरन ही ज़ेबा को ड्रॉप करने के आने का बहाना करके उठ गया। ज़ेबा ने तफाखुर से सर बुलंद करते हुए ईसा की मैयत में कदम बढ़ाए थे, और फिर मूसा की सारी मेहनत बेकार गई। ईसा ने साफ लफ्ज़ों में रानिया के लिए इनकार करके अम्मी को ज़ेबा के लिए प्रपोज़ल ले जाने को कहा, तो वो भी चुप सी हो गई। जवान औलाद जब आपकी बात ना माने तो उसकी बात मान लेनी चाहिए, खसारा कम होता है, या कम अज़ कम आप खसारे में नहीं रहते। उन्होंने भी यही किया। मूसा ने टटोल कर रानिया का चेहरा देखा, मगर वो अपना दुख छुपाने में शायद माहिर हो चुकी थी। ना कोई गम, ना बहुत खुशी, मगर मूसा का दिल उसका दिल टूटने के ख्याल से बहुत दुखी था। बेचारी ने कितनी मेहनत की थी खुद को ईसा की पसंद में ढालने के लिए, और इनाम क्या मिला। कभी कभी तो मूसा को हैरत होती, जाने ईसा को रानिया क्यों दिखाई ना देती थी, जबकि उसका बदला हुआ रूप और निखरा हुआ अंदाज मूसा को बारहा ठटका गया था। मगर वो नहीं जानता था कि ईसा के कदम ज़ेबा तक थम चुके। वो उससे आगे बढ़ना ही नहीं चाहता था, तो आज की रानिया को क्या देखता। ईसा के बहुत मजबूर करने पर अम्मी मूसा के साथ मिठाई का टोकरा लेकर गईं। जिठानी तो पहले ही रिश्ता पक्का किए बैठी थीं, अब तो महज रस्म बाकी थी, मगर वहाँ इनके तो मिजाज ही ना मिल रहे थे। भाई रानिया का तो कुछ करें, जवान लड़की घर में बैठी है और तुम बेटा भी आ रही हो, उसका इस मामले से क्या ताल्लुक। अम्मी मूसा भी चौंक कर नागवारी से इन्हें देखने लगा। लो भाई, ताल्लुक क्यों नहीं, यहाँ तो असली नंदों को भाभियाँ खटकती हैं। वो तो फिर ताईजान की जहनियत अभी भी वैसी ही थी। यकीनन ये ज़ेबा की पढ़ाई गई पट्टी थी। उनका एक ही मुतालबा था, पहले रानिया को अपने घर बार का करो, फिर ही ज़ेबा और ईसा के रिश्ते की बाबत सोचा जा सकता है। अम्मी का बीपी शूट करने लगा। इनका सुर्ख पड़ता चेहरा मूसा से छुपा हुआ ना था। अब इन दोनों की शादी करने के लिए रानिया को घर से निकाल तो नहीं सकते ना। निकालने को कौन कह रहा है, शादी कर दो उसकी ईसा, और ज़ेबा के वलीमे वाले रोज़ बारात रख लो। वो इंतहाई इत्मीनान से यूँ बोली जैसे रानिया 5 बरसों से मंगनी शुदा हो। रानिया के लिए भी खुदा की तरफ से बेहतरी होगी। भाभी आप ज़ेबा के लिए तो हामी बने, मैं तो सीधे स्वभाव शादी की तारीख लेने आई हूँ। अम्मी अपना गुस्सा नागवारी और अना को बेटे के प्यार तले दबाए रुसान से बोली, तो उन्होंने तेज़ लहजे में कहा, देखो भाई बात साफ है, मेरी बच्ची ये नंद बंद के जंजाल में नहीं पड़ सकती। तुमसे तो खैर और रिश्ता है, मगर वो कौन सा सगी नंद है। वही महदूद सोच, तंग जहनियत। मूसा अपनी जगह तिल मिला रहा था। इधर ईसा ने आज ही इस रिश्ते को पाया तकमील तक पहुंचाने की जिद बांध रखी थी, मगर ताई जान तो अपनी बात पर अटक ही गई। अम्मी और मूसा उनकी शर्त साथ लिए लौट आए। ये शर्त रखी है तुम्हारी ताई ने, लो भला अब घर से निकाल बाहर करूं बच्ची को, इतने तंगदिल हैं इन लोगों के। अम्मी तो आते ही हौसला हार कर रोने बैठ गई थी। उफ़ो, रोने वाली कौन सी बात है, इसमें शादी तो करनी ही है रानिया की, कर दें, बस इतनी सी बात है। ईसा बहुत बदल चुका था। अम्मी को एहसास हुआ उसके लिए लड़का चाहिए होता है शायद। मूसा ने चबा चबा कर कहा, तो ईसा ने इत्मीनान से कहा, हाँ तो तुम हो ना। इस कदर गैर मुतवक्को अल्फाज पर मूसा का दिमाग भग से उड़ा। तो तुम कदरदां भी हो उसकी खूबियों के, आपसे मशवरा नहीं मांगा मैंने। मूसा के अल्फाज जमा करने मुश्किल हुए। क्यों, अब वो दुनिया की बेहतरीन लड़की नहीं रही क्या। वो तो मुस्कुराना अंदाज में उसे उसी के कहे अल्फाज याद करा रहा था। वो मैंने आपके लिए कहा था। मूसा को कुछ समझ ना आया कि क्या कहे। चाखूब, यानी मेरे लिए वो एक बेहतरीन लड़की और तुम्हारे लिए नहीं है। वो तंजिया बोला, अम्मी इससे आपका रिश्ता तय करना चाहती हैं। मूसा ने तहम्मुल से जवाब दिया, फिर मज़ीद बोला, मैंने कभी उसके मुतल्लिक नहीं सोचा, तो अब सोच लो। मैं तो अव्वल रोज़ से इंटरेस्टेड नहीं हुई इस मामले में। वो बेपरवाही से बोला, आप अपने मसाइल की गठड़ी मेरे सर पर रखने की कोशिश मत करें। मूसा को गुस्सा आने लगा। ये लें, ईसा ने हंसकर अम्मी को मुतवज्जो किया। वो बेहतरीन लड़की अब मसाइल की गठड़ी हो गई। आप इस मामले में मुझे मत लाएं। बात आपकी और रानिया की शादी की हो रही है। फैसला अम्मी के हाथ में है, वो जो चाहें वही फैसला करेंगी, और इस घर में सबको कबूल करना होगा, क्योंकि अम्मी ने आज तक हमारी और इस घर की भलाई के लिए ही फैसले किए हैं। मूसा का चेहरा दहक रहा था और लबो लहजे से आंच सी उठ रही थी। चंद लम्हों के लिए तो ईसा भी कुछ न बोल पाया। फिर कदरे तौक़ुफ़ के बाद तेवरी चढ़ाकर बोला, अम्मी भला क्या फ़ैसला करेंगी। मेरा मतलब है कि अम्मी को तो औलाद की खुशी सामने रखकर ही फ़ैसला करना है ना। हाँ, उनके लबों से सर्द आह निकली। एक वक्त आता है कि माँ की खुशी पसे पुश्त जा पड़ती है और सिर्फ औलाद की खुशी मुकद्दम रह जाती है। वो मुतासफ़ाना अंदाज में बोलते हुए लहजा भर के लिए रुकीं, फिर मजबूत लहजे में बोलीं, तुम्हारी सास को रानिया की शादी ना होने पर एतराज़ है, और मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी मुखालफत में फ़ैसला करके तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब करूँ, मगर इतनी अफरा तफरी में मैं वाकई उसे ऐसे आंखें बंद करके कहीं नहीं धकेल सकती। वो ज़रा रुकी, फिर मूसा को देखते हुए बाकी बात मुकम्मल की। जितना मूसा उसे जानता है और कोई नहीं जानता, और मेरी यही खुशी है कि रानिया इसी घर की बहू बने। ईसा ना सही, मूसा सही।
اس کی حیثیت تو وہی رہے گی نا۔ امی نے بھی دھماکہ کر ہی دیا۔ موسیٰ کی رنگت پھیکی پڑ گئی، جبکہ عیسیٰ نے فوراً آگے بڑھ کر متشکرانہ انداز میں ماں کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں جکڑ لیے۔ دیٹس گریٹ امی جان، میں بھی یہی چاہتا تھا کہ میرے نہیں تو موسیٰ کے توسط سے آپ کی یہ خوشی ضرور مل جائے۔ امی بھی تمام گلے شکوے بھول کر مسکرا دیں۔ عیسیٰ نے ٹیڑھی نگاہوں سے موسیٰ کی طرف دیکھا، اور موسیٰ کو تو یقیناً کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ جتنی انڈرسٹینڈنگ ان دونوں کے بیچ ہے وہ اس رشتے کے لیے آئیڈیل ہے۔ موسیٰ کے لیے موضوع یہ فیصلہ بے حد اچانک اور تکلیف دہ تھا۔ جس کی زندگی کا فیصلہ ہے اس سے بھی کسی نے پوچھا ہے یا وہ کوئی بے جان مورت ہے؟ وہ تلخ ہونے لگا کہ رانیہ کو اس طرح سوچنا بھی اسے گناہ لگتا تھا۔ وہ امی کی ذمہ داری ہے، اپنے آپ فیصلہ کرنے کی مجاز نہیں ہے وہ۔ عیسیٰ نے جلدی سے کہا، وہ کسی طور اس فیصلے پر کوئی آنچ نہیں آنے دینا چاہتا تھا۔ یہاں تو اپنی اولاد والدین کے فیصلوں کو پاؤں کی ٹھوکر میں رکھتی ہے بھائی، وہ تو پھر بھانجی ہے۔ موسیٰ نے بھرپور طنز کیا، مگر عیسیٰ نے جو کھیل کھیلنا تھا وہ کھیل چکا تھا۔ اب اسے اس طنز و تمسخر کی پرواہ نہ تھی۔ وہ مجھ پر چھوڑ دو۔ دفتن امی نے آگے بڑھ کر اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا اور اس کی فراخ پیشانی چوم لی۔ میں صدقے میری لاج رکھنے والا میرا شہزادہ بیٹا۔ ان کی آواز میں نمی گھلی تھی۔ موسیٰ کا دل پسیجا تو احتجاج کے الفاظ اندر سر پٹکتے رہ گئے۔ وہ دانتوں پر دانت جمائے اپنا ضبط آزما کر رہ گیا۔ عیسیٰ نے فوراً زیبا کو یہ خوشخبری پہنچائی تو وہ چھل ہی تو پڑی۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ اسے لگا جیسے کچھ غلط سن لیا ہو۔ عیسیٰ ہنسا، دیکھا کیسے مسئلہ حل کیا تمہارا؟ حل؟ وہ چٹخی، یہ بوگس حل نکالا تم نے۔ کیا مطلب؟ تمہیں کو اس کا کماری رہنا خطرہ لگ رہا تھا۔ میں نے امی کی توجہ موسیٰ کی طرف کرا دی۔ وہ کچھ سمجھ نہ پایا تھا کہ زیبا کی ناخوشی وجہ کیا ہے۔ اوفو، میں نے یہ کہا تھا کہ اس کی شادی کروا کے کہیں رخصت کریں، یہ تو نہیں کہا تھا کہ مستقل سر کا درد گھر میں ہی پال لیں۔ وہ خوبی بگڑی، جھنجھلائی۔ عیسیٰ کی تیوری پر بھی بڑھنے لگے۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے زیبا؟ محض رانیہ کی شادی یا اس گھر سے چلے جانا؟ اس کے لب و لہجے کی تبدیلی نے زیبا کو سنبھلنے پر مجبور کر دیا۔ خیر مجھے کیا، ویسے وہ موسیٰ کے ساتھ سوٹ نہیں کرتی، ڈاکٹر بن چکا ہے وہ تو وہ کون سا انگوٹھا چھاپ ہے، اکنامکس میں ماسٹرز کر رہی ہے۔ میں نے تو تم سے بھی کہا تھا کہ ایسا پڑھائی مکمل کر لو، کم از کم گریجویشن۔ لو جی، زیبا نے دانت پیسے، اب ہر وقت کی مقابلہ بازی ہوا کرے گی۔ اسے اپنے احساس کمتری پر پردہ ڈالنے کے لیے اسے سرخپائی کی ضرورت ہے۔ مجھے تو خدا نے ذہانت اور حسن دونوں سے نواز رکھا ہے، اس نے غرور سے کہا۔ عیسیٰ ہنسا، پھر اسے چھیڑتے ہوئے بولا، اچھا ویسے کہتے ہیں کہ خوبصورت عورت بے وقوف ہوتی ہے، پتہ نہیں، تم خود ہی اندازہ کر لو۔ میں نے تمہیں پسند کیا ہے، اب یہ بے وقوفی ہے یا عقل مندی؟ وہ بھی شرارت کے موڈ میں آئی تو عیسیٰ اپنے لفظوں سے پھر گیا۔ ارے نہیں میری جان، تم میں تو حسن و ذہانت کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے ہیں، مان گئے ہو آخر؟ وہ اٹھلائی۔ ارے ہم ایسے ہی تو دیوانے نہیں ہو گئے، اور سب سے بڑا گن تمہارا سگڑھاپا۔ محض خود کو نہیں، گھر اور کچن کو سنوارنے کا بھی شوق ہے تمہیں، وہ متاثر ہونے والے انداز میں بولا۔ ہاں یہ تو ہے، مگر پھر قدر بھی اتنی ہی کرنی پڑے گی میری۔ تم مل تو جاؤ ایک بار، پھر اپنے ہونے پر رشک کیا کرو گی۔ اس کا لہجہ بوجھل ہو کر سرگوشی میں ڈھلا تو زیبا کی ہنسی میں بھی خمار اترنے لگا۔ وہ نیم تاریک کمرے میں بستر پر اوندھا پڑا زندگی کے اس اچانک اور غیر یقینی المیے پر غور کر رہا تھا جس سے اچانک ہی واسطہ پڑ گیا تھا، ایسے ہی جیسے بھاگتے کو غیر متوقع طور پر ٹھوکر لگے اور وہ منہ کے بل آن گرے۔ امی کا یہ فیصلہ اس کی زندگی کے بھاگتے گھوڑے کو ایسے ہی ٹھوکر لگا گیا تھا، اور وہ بہت ذہین دوسروں کو چٹکیوں میں اڑانے والا اب اوندھے منہ پڑا اس المیے کا سوگ منا رہا تھا۔ امی نے کمرے میں داخل ہو کر لائٹ آن کی تو اس نے ناگواری سے سر اٹھا کر آنے والے کو دیکھا، پھر امی کو سامنے پا کر سیدھا ہو کر تکیے سے ٹیک لگا لی۔ تم کیوں صبح سے کمرے میں بند پڑے ہو؟ کیا چھٹی کے مزے لے رہے ہو؟ انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ موسیٰ سے بہت خوش ہیں۔ موسیٰ خاموش رہ کر جیسے انہیں اپنی خفگی جتا رہا تھا، اور وہ کون سا بچیں تھیں، اچھی طرح اس کی کشمکش سمجھ رہی تھیں۔ کیا بات ہے موسیٰ، پچھتا رہے ہو میرا کہا مان کر؟ اس نے خفگی سے پر نگاہ امی پر ڈالی۔ بات پچھتانے کی نہیں امی، پہلے آپ کو مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی۔ کیوں؟ کیا میرا تم پر اتنا بھی حق نہیں کہ میں خود سے تمہارے لیے کوئی فیصلہ کر سکوں؟ ان کے انداز میں یک لخت ہی اتنی مایوسی اور شکستگی اتر آئی کہ موسیٰ جیسا سب کا خیال کرنے والا بندہ شرمندہ ہو گیا۔ وجہ یہ نہیں امی، مگر رانیہ کی خوشی سب سے زیادہ اہم تھی۔ وہ مدھم پڑا، کہنا تو چاہتا تھا کہ اس کی خوشی عیسیٰ رضا ہے، موسیٰ رضا نہیں، مگر امی نے پرجوش لہجے میں بتایا، اگر تم اس وجہ سے پریشان ہو تو بے فکر ہو، یہ بات میں نے رانیہ سے پوچھنے کے بعد ہی کی ہے۔ وہ گویا ناسمجھی کے عالم میں انہیں دیکھے گیا تو وہ پھر بولیں، اسے اس رشتے پر بھلا کیا اعتراض ہونا ہے؟ جتنی تم سے اس کی دوستی ہے، جتنا تم اسے سمجھتے ہو وہ کوئی اور نہیں سمجھ سکتا۔ موسیٰ نے گہری سانس بھری، اسی بات کا تو رونا ہے۔ چلو اب تو مسکرا دو، خوش ہو جاؤ۔ امی نے پیار سے اس کے بال سنوارے تو وہ بمشکل ہی مسکرا پایا۔ اللہ تیرا شکر ہے، میں اپنی مرحومہ بہن کی روح کے آگے سرخرو ہوئی۔ وہ بے حد خوش تھیں، اور موسیٰ، اس نے اپنا آپ ٹٹولا تو دل بے حد سرد محسوس ہوا اور اندر بے پناہ خاموشی۔
اور پھر ایک ماہ کے اندر اندر امی نے ایسی پھرتی سے دونوں شادیوں کی تیاری کی کہ اپنی تمام بیماری بھول بھال گئیں۔ ابھی منگنی کر دیں، میری ہاؤس جاب تو ختم ہونے دیں۔ شادی جاب کے بعد موسیٰ کا ایک بھی واویلا انہوں نے نہ سنا تھا۔ وہ زیبا اور رانیہ کو اکٹھے شاپنگ کے لیے لے جاتی، بری کے تمام کپڑے اور زیور وہ ان دونوں کی پسند سے خریدنا چاہتی تھیں۔ رانیہ تو ذرا بھی دلچسپی نہ دکھاتی، مگر زیبا تو ہر کپڑا ہر جوتا اپنی پسند سے لے رہی تھی۔ انہوں نے دونوں بہوؤں کے لیے ایک سے ایک جوڑے لینے چاہے تو زیبا نے صاف لفظوں میں منع کر دیا۔ چچی جان، رانیہ کے لیے آپ اپنی پسند سے لے لیجئے، میں ایک جیسے یونیفارم نہیں پہن سکتی، اور ویسے بھی میں اپنے سارے کپڑے بوتیک سے تیار کرواؤں گی۔ رانیہ نے خدا کا شکر ادا کیا، ورنہ جیسے ڈارک اور برائٹ کلرز زیبا اپنی بے تحاشا گوری رنگت کو نمایاں کرنے کے لیے خرید رہی تھی، وہ رانیہ تو کبھی نہ پہنتی۔ اس نے اپنے لیے میڈیم کلرز پسند کیے اور باقی تمام امی پر چھوڑ دیا۔ وہ اس کی سعادت مندی پر خوش تھیں۔ تمام رنگ تمہاری پسند کے لیے ہیں رانیہ نے، خوب نبھے گی تم دونوں کی، امی نے بطور خاص موسیٰ کو بتایا تھا۔ موسیٰ کو بے اختیار یاد آیا، عیسیٰ کی پسند میں ڈھلنے والی اب مجھ سے نبھا کر پائے گی کیا؟ اور پھر وہ دن بھی آیا کہ در و دیوار پر شادمانی کا سایہ ہوا اور دو ابصراؤں جیسی دلہنیں اس گھر میں اتریں، عیسیٰ کے ہر انداز میں شوخی اور زیبا کی ہر ادا میں اطراحٹ، مگر موسیٰ کی مسکراہٹ بھی سوچ تھی اور رانیہ کا انداز پرسکون یا شاید پرسکوت موسیٰ یہی سوچ سکا۔ امی کسی کام سے کچن میں آئیں تو اسے فریج سے ٹیک لگائے پانی کی بوتل ہاتھ میں تھامے کھڑا دیکھ کر حیران ہو گئیں۔ تم کچن میں کیا کر رہے ہو؟ وہ سنبھلا اور پانی کی بوتل منہ سے لگا لی۔ کمال کرتے ہو موسیٰ، تمہارے کمرے میں پانی کی بوتل بھی رکھی تھی میں نے۔ اچھا، نظر نہیں آئی، وہ نارمل سے انداز میں کہتے مڑ کر فریج میں بوتل رکھنے لگا۔ پھر ان سے پوچھنے لگا، آپ کیوں نہیں سوئیں ابھی تک؟ ایسے ہی سب کچھ سمیٹتے سمیٹتے دیر ہو گئی، تم چلو اب۔ رانیہ بیچاری انتظار میں تھک گئی ہوگی۔ انہیں فکر تھی رانیہ کو آج ہلکی سی حرارت بھی ہو رہی تھی۔ موسیٰ کو اپنے کمرے میں آنا ہی پڑا۔ ایک عجیب سی شرمندگی اور ہلکے پن کا احساس اسے گھیرے ہوا تھا۔ کوئی ایسا شوہر جس کی بیوی کسی اور کو پسند کرتی ہو، اس کے جذبات و احساسات کیسے ہو سکتے ہیں؟ اسے رانیہ سے کوئی امید یا خوش فہمی نہ تھی، مگر پھر بھی اسے کمبل اوڑھے بے سدھ سویا پا کر موسیٰ نے خود کو مزید سرد ہوتے محسوس کیا تھا۔ موسیٰ کو غصہ آیا اور جی بھر کر آیا۔ رانیہ کے دوغلے پن پر یا بزدلی پر جو بھی کہا جائے، وہ موسیٰ کے ساتھ زندگی نہیں گزارنا چاہتی تھی، اور یہ اس نے موسیٰ کو اول روز ہی باور کروا دیا تھا۔ چند ثانیوں تک وہ کمرے کے وسط میں کھڑا، آنکھوں پر چوڑیوں سے سجا، بازو رکھے بے سدھ سوئی رانیہ کو کینہ پرور نگاہوں سے دیکھتا رہا۔ کبھی یہ لڑکی اس کی سب سے اچھی اور بے لوث دوست ہوا کرتی تھی، جانے یہ ریاکاری اور دکھاوا اس نے کہاں سے سیکھ لیا تھا، اور اب آئندہ وہ کیا انداز دکھانے والی تھی۔ لائٹ بند کر کے اس نے ڈم لائٹ آن کی اور کپڑے تبدیل کرنے کے غرض سے باتھ روم میں چلا گیا۔ زندگی کے اس دور کے متعلق موسیٰ نے جب بھی کبھی سوچا تو سوچوں میں نرماہٹ سی در آتی۔ وہ اپنی شادی شدہ زندگی کو بہت رومانٹک طریقے سے گزارنا چاہتا تھا، کسی ایسی لڑکی کے ساتھ جسے وہ جی بھر کر چاہتا اور وہ فقط اسے چاہتی، اس کی سانس کے سانس سانس لیتی۔ زیاں کا شدید احساس اس کے دل میں کثافت بھرنے لگا۔ پچھلی زندگی تو گزر گئی، اب جو دور شروع ہوا تھا وہ موت تک کا تھا، اور پہلی ہی رات جو بے کیفی چھائی تھی یقیناً اس سے آگے بھی واسطہ پڑنے والا تھا۔ وہ باہر نکلا تو ڈم لائٹ سے آنکھوں کو مانو سونے میں چند لمحے لگے۔ موسیٰ نے غور کیا، کمرے میں سوائے فرش کے سونے کی اور کوئی جگہ نہ تھی، اور فرش پر سونا اس کی نفاست پسند طبیعت کو قطعاً گوارا نہ تھا، چاہے جائکا چادر ہی کیوں نہ بچھی ہو۔ ٹھیک ہے، جب اسے پرواہ نہیں کتنے ٹھاٹ سے سو رہی ہے، میرا تو پھر بھی یہ ذاتی بستر ہے۔ شانے جھٹکتا وہ آگے بڑھا اور بستر پر دراز ہو گیا۔ مجال تھی جو رانیہ کی نیند میں ذرا سا بھی خلل پڑا ہو، وہ بہت سی بدگمانیاں اوڑھ کر سو گیا۔ اگلی صبح روایتی صبح ہرگز نہ تھی، کم از کم موسیٰ کے لیے۔ بالوں میں نرم انگلیوں کی سرسراہٹ، اور پھر کسی نے اس کا شانہ زور سے ہلایا۔ موسیٰ نے مندی آنکھوں سے ایک نظر رانیہ کو دیکھا اور کروٹ بدل لی۔ صبح ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے جناب، خالہ جان ناشتے پر انتظار کر رہی ہیں۔ وہ دوسری طرف سے آ کر اس کی طرف جھکتے ہوئے بولی تو یکلخت موسیٰ کو یاد آیا کہ زندگی کل سے ایک نیا موڑ لے چکی۔ آج تو وہ کسی اور ہی حیثیت سے اس کے کمرے میں موجود تھی۔ ساری نیند پل بھر میں اڑن چھو ہوئی اور وہ اٹھ بیٹھا۔ رانیہ مسکراتے ہوئے چادر تہہ کرنے لگی۔ آج پہلی بار اتنی جلدی اٹھے ہو، ورنہ پورا استبل بیچ کر سوتے تھے۔ اس کا انداز پرانا تھا، وہی اپنا اپنا اور دوستانہ سا، مگر موسیٰ اس سمجھوتے میں اس کا ساتھ دینے کو تیار نہ تھا۔ وہ جواب دیے بنا بستر سے اترا اور باتھ روم میں چلا گیا۔ چادر تہہ کرتی رانیہ کے ہاتھ سست پڑے اور ہونٹوں کی مسکراہٹ گم ہو گئی۔ کمرے کی حالت درست کر کے وہ کچن میں چلی آئی، جہاں خالہ جان ناشتے کی ٹرے تیار کر رہی تھیں۔ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں بس آنے ہی والی تھی۔
وہ بے ساختہ آگے بڑھ کر ٹرے اٹھانے لگی۔ تمہارا کیا خیال ہے آج مہندی لگے ہاتھوں سے بھی یہی کام کرواؤں گی؟ انہوں نے اسے ہاتھ تھام کر پیار سے روک دیا۔ وہ اپنی نئی پوزیشن کا خیال کر کے ذرا جھیمپی۔ میرے ہاتھوں کی مہندی کا رنگ تو دنوں تک نہیں جاتا، اب اتنے دنوں مہمان بن کے تو نہیں بیٹھ سکتی میں، نہ صحیح مگر آج تو ولیمہ ہے نا۔ وہ مسکرائیں، پھر پوچھنے لگیں، موسیٰ اٹھ گیا ہے؟ جی۔ وہ پلٹ کر ٹرے اٹھانے لگی۔ وہ اس کے تاثرات نہ دیکھ پائی تھیں۔ ہم اکیلے ہی ناشتہ کریں گے؟ اسے خیال آیا تو پوچھنے لگی۔ زیبا کے تو گھر سے ناشتہ آئے گا، 10 تو بج چکے، اب ہم کب تک ایسے ہی بیٹھے رہیں؟ وہ دونوں جاگیں گے تو کر لیں گے ناشتہ۔ انہوں نے خیال ظاہر کیا تو وہ محض سر ہلا کر ڈائننگ ٹیبل کی طرف چل دی۔ امی کے آنے تک موسیٰ بھی آ گیا۔ اس کے سلام کے جواب میں امی نے اسے خوب دعاؤں سے نوازا۔ رانیہ حسب عادت اور معمول امی اور پھر موسیٰ کے لیے چائے مگ میں ڈالنے کے بعد موسیٰ کی پلیٹ میں ناشتے کے لوازمات رکھنے لگی۔ رہنے دو، اخبار جھٹک کر سیدھا کرتے وہ رکھائی سے بولا، میں صرف چائے لوں گا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری، ناشتہ کیوں نہیں کر رہے؟ امی نے تفکر سے پوچھا، مگر جسے پوچھنا چاہیے تھا وہ اب اپنے لیے ناشتہ پلیٹ میں نکال رہی تھی۔ بس ایسے ہی موڈ نہیں ہو رہا۔ وہ اخبار کے پیچھے گم ہو گیا، ناراض اور سنجیدہ سا۔ امی نے حیرت سے رانیہ کو دیکھا۔ وہ یوں ناشتہ کرنے میں مگن تھی جیسے آج کا دن کوئی خاص دن نہ ہو، یا وہ وہی پہلے والے موسیٰ اور رانیہ ہوں، مگر نہیں۔ اگر وہ پہلے والی رانیہ ہوتی تو اب تک موسیٰ کے ہاتھ سے اخبار چھین کر لپاٹ دیتی۔ ناشتے کے وقت دھیان سے ناشتہ کیا کرو، کیسے ڈاکٹر ہو تم؟ وہ اس پر روب ڈالا کرتی تھی۔ اور اب انہوں نے کچھ اندازہ لگانے کی کوشش کی۔ ڈائننگ ٹیبل پر ان دونوں کی موجودگی کے باوجود چھائی خاموشی کچھ اور ہی کہانی بیان کر رہی تھی، مگر اسی وقت زیبا کے میکے سے اس کی شادی شدہ بہن اور کزنز ناشتہ لے آئیں تو ان کا دھیان بٹ گیا۔ دوسرا جوڑا کہاں ہے بھائی؟ مہرالنساء عرف مہرو جو کہ زیب النساء عرف زیبا کی بڑی بہن تھی، آنکھیں نچا کر پوچھ رہی تھیں۔ 7 کماری کزنز جن میں خالہ اور ماموزاد بہنیں تھیں، ان کی کھی ابھی تو وہ دونوں نہیں اٹھے۔ امی نے مختصراً جواب دیا، ہاں ان کی نیند ہی پوری نہیں ہوئی ابھی تک، میں دیکھتی ہوں جا کے۔ وہ مصنوعی حیرت کا مظاہرہ کرتی انہیں اٹھانے چل دی۔ آپ تو دلہن لگ ہی نہیں رہی۔ زیبا کی خالہ زاد نے رانیہ کو دیکھتے ہوئے آنکھیں پٹ پٹائیں تو وہ قدرے گڑبڑا گئی کہ اس بات کا جواب کیا دیتی، مگر موسیٰ نے اخبار طے کر کے بڑے اطمینان سے کہا، دلہن کے سر پر 2 سینگ ہوتے ہیں کیا؟ اب کے سب ہنسی تھیں، مگر پہلے پہل والی اب بھی نہ ہاری۔ بھئی بندہ تیار شیار ہو کر رہتا ہے، شام تک یوں ہی سادہ سی گھومتی رہیں گی۔ موسیٰ کا تو بحث کا پورا ارادہ تھا، مگر رانیہ نے مختصراً بات ختم کر دی، مجھے یوں ہی اچھا لگتا ہے۔ زیبا کی بہن اسے جگا کر ہی لوٹی۔ ناشتے کی ٹیبل پر بھی زیبا کی آنکھوں میں نیند بھری تھی۔ صبح صبح ناشتہ لے کر پہنچ گئیں، فون کر کے پتہ ہی کر لیتی۔ اس نے جماہی لیتے ہوئے خود سے 3 سال بڑی بہن کو لیتاڑا۔ تمہاری صبح تو شام تک نہ ہوتی، اس نے جواباً طنز کیا۔ تو اب بھی نیند کہاں پوری ہوئی ہے؟ زیبا کے منہ پھٹ طبیعت تو تھی ہی، مگر یہ بے باکی وہ بھی سب کی موجودگی میں۔ امی تو بہانے سے آرام کرنے کا کہہ کر چلی گئیں۔ عیسیٰ میٹھی نظروں سے بیوی کو دیکھ رہا تھا۔ زیبا کی کھلی ڈلی گفتگو، اس کی کزنز کی زومینی ہنسی اور عیسیٰ کا وارفتہ انداز، رانیہ معذرت کرتے اٹھ گئی۔ ناشتہ تو کر لو۔ زیبا کو خیال آ ہی گیا، ہم تو کر ہی چکے تھے۔ وہ رکی نہ تھی، لگتا ہے ان کی بھی نیند پوری نہیں ہوئی۔ با آواز بلند سرگوشی اور پھر دبی دبی ہنسی۔ موسیٰ اندر ہی اندر تل ملایا، تم تو ناشتہ کر لو۔ عیسیٰ نے اسے متوجہ کیا، آپ کیجئے، مجھے ضروری کام سے جانا ہے۔ وہ کرسی کھسکا کر اٹھتے ہوئے قصداً مسکرایا، مگر وہاں ان سب کی محفل اس قدر مکمل تھی کہ کسی کا بھی جانا انہیں محسوس نہیں ہوا تھا۔ وہ گاڑی لیے بے وجہ ہی سڑکوں پر پھرتا رہا۔ اب رنگ زندگی کیا ہوگا؟ فقط ایک ہی سوال ذہن میں گردش کر رہا تھا، جانے کتنی دیر تک۔ سڑکوں کی خاک چھاننے کے بعد وہ گھر لوٹا تو امی اس کی منتظر تھیں۔ تم کہاں آوارہ گردی کرتے پھر رہے ہو؟ اسے دیکھتے ہی وہ ناراض ہونے لگیں۔ یہی تھا، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی یہ ہو کیا رہا ہے۔ شادی والا گھر شادی والا لگ ہی نہیں رہا۔ وہ خفا تھی، میں تو کام سے گیا تھا۔ وہ سر کھجانے لگا۔ امی نے تعصب سے اسے دیکھا، آج کے دن کے لیے بھی کوئی کام اٹھا رکھا تھا تم نے؟ بس ایسے ہی، وہ نادم سا ہوا۔ رانیہ نے چائے کا کپ لا کر امی کو تھمایا۔ موسیٰ کی نگاہ بے اختیار اس کی طرف اٹھی۔ صبح سادگی کا دعویٰ کرنے والی اس وقت گہرے فیروزی رنگ کے جھلملاتے کپڑوں میں دمک رہی تھی۔ ٹائم ہی کتنا رہ گیا فنکشن میں، اور ابھی ان دونوں نے پارلر بھی جانا ہے، کون لے جائے گا؟ عیسیٰ صاحب تو ناشتے کے بعد جو سوئے تو پھر جاگے ہی نہیں کہ کوئی ارادہ پوچھا جائے۔ بمشکل زیبا کو اٹھایا کہ ایک آدھ محلے دار آ گئی تھی۔ امی کچھ کہہ رہی تھی، شاید وہ چونکا۔ جی، اس کی جی کچھ سوالیہ تھی تو کچھ چونکنے والی۔ امی کو جی بھر کر اس کی غائب دماغی پر غصہ آیا۔ شاباش، میں پتہ نہیں کون سی حقائق سنا رہی ہوں، اور یہ صاحب اپنی ہی خیالوں میں۔ وہ اچھی خاصے ناراض ہو گئی تھیں۔ اچھا نا، میں ہی لے جاؤں گا دونوں کو پارلر، وہ جان چھڑانے والے انداز میں کہتا کمرے کی طرف بڑھا۔ تم نے تو کھلی چھوٹ دے دی ہے اسے، ذرا قابو کر کے رکھو، اس کے آس پاس رہو۔ اسے امی کی دھیمی آواز کمرے تک سنائی دی۔ وہ رانیہ سے کہہ رہی تھیں۔ موسیٰ لب بھینچتا کمرے میں چلا آیا۔
کچھ تھکاوٹ اور کچھ خالی بستر پر ملکیت کا احساس، وہ شاید نیند کے جھونکے کی زد میں آ گیا، ورنہ یہ سونے کا ٹائم تو ہرگز نہیں تھا، وہ بھی اسی صورت کے آج ولیمے کی تقریب کا دلہا نمبر 2 تھا۔ اسے اپنی پیشانی پر کوئی لطیف سا لمس محسوس ہوا اور اس کے بعد بالوں میں سرسراہٹ۔ وہ چونک کر کچی نیند سے بیدار ہوتا ہوا لمحہ بھر کو ساکت سا لیٹا رہ گیا۔ اس کی نگاہ خود پر جھکی رانیہ کی نگاہوں سے ٹکرائی تو اسے جاگتے پا کر وہ جھینپی اور اس کے بالوں میں سے اپنا ہاتھ کھینچ کر سیدھی ہو گئی۔ اٹھ جاؤ، دیر ہو رہی ہے، پارلر لے جانے کی ذمہ داری تمہاری ہے۔ فوراً ہی اسے جگانے کی وجہ بتائی۔ تھوڑی دیر اسے بہت اجنبی نگاہوں سے دیکھتے رہنے کے بعد وہ اٹھ بیٹھا۔ وہ اپنی پارلر ساتھ لے جانے والی اشیاء اکٹھی کر کے بیگ میں رکھ رہی تھی۔ شولڈر بیگ میں زیور رکھ کر پلٹی تو موسیٰ کو عین اپنے پیچھے کھڑے پا کر ٹھٹک گئی، پھر فوراً ہی کترا کر سائڈ سے نکلنے لگی تھی کہ موسیٰ کے ہاتھ نے اس کے بازو کو گرفت میں لے لیا۔ پارلر سے دیر ہو رہی ہے، وہ خائف سی ہو کر بولی۔ موسیٰ کی گرفت میں نہ تو اپنائیت کا لمس تھا اور نہ ہی محبت کی نرمی۔ رومانٹک نہیں ہو رہا میں، اسے ایک جھٹکے سے اپنے سامنے کرتے ہوئے وہ کوئی اور ہی موسیٰ تھا، کرخت اور سرد مہر، اور نہ ہی میں انچاہے رشتے میں رومانس کی گنجائش نکلتی ہے۔ جب دل کی رضا شامل نہ ہو، ذہن میں کوئی اور، نکاح میں کوئی اور، تو میاں بیوی کا رشتہ محض کاغذی کاروائی کہلاتا ہے، سمجھی؟ پھنکارتا ہوا اجنبی لہجہ، اور وہ اسے جھٹکتا واش روم میں گھس گیا۔ رانیہ ٹھٹرے حواس لیے وہیں ساکت و جامد کھڑی تھی۔ ولیمے کی تقریب گزری تو اس کے بعد دن تیزی سے معمول پر آئے، مگر اس گھر کے نفوس جیسے اپنے معمول سے ہٹ گئے۔ عیسیٰ اور زیبا کی صبح دیر سے ہونے لگی۔ رانیہ گمسم تھی تو موسیٰ اجنبی اور لا تعلق۔ امی چند دنوں میں بوکھلا گئیں۔ عیسیٰ اور زیبا کسی دوست کے ہاں دعوت میں گئے تو امی کے ہاتھ موسیٰ کے کان کھینچنے کا موقع لگا۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ جی۔ وہ اس کی پلیٹ میں سالن ڈالنے کو بڑھتی رانیہ کو ہاتھ اٹھا کر روکتے ہوئے مختصراً بولا اور پھر اپنے لیے خود سالن نکال لیا۔ انہوں نے موسیٰ کی یہ حرکت نوٹ کی تھی تو پھر موڈ خراب ہوگا، انہوں نے طنز کیا۔ موسیٰ نے نہ سمجھنے والے انداز میں نے دیکھا، یہ کیا گھر کا ماحول بنا رکھا ہے تم لوگوں نے؟ بڑا ہے تو وہ اپنی دنیا میں گم ہو گیا ہے، ادھر تم ہو تو تمہیں جیسے گھر سے کوئی غرض ہی نہیں، ہسپتال کو ہی گھر بنا لیا ہے۔ ماں تو ماں، نئی نویلی دلہن کو کا بھی کوئی خیال نہیں، اسی کا خیال تو گھر آنے سے روکتا ہے۔ موسیٰ نے لب بھینچے۔ بھائی کہاں ہے؟ اس کے کسی دوست کے ہاں دعوت تھی، انہوں نے بتاتے ہوئے جتلا بھی دیا۔ ایک وہ ہے کہ جس کی دعوتیں ختم نہیں ہو رہی، اور ادھر تم ہو، مجال ہے جو کسی دعوت کے لیے حامی بھری ہو۔ پتہ نہیں کیا غلط فیصلہ کر دیا ہے میں نے۔ افو امی جان، یہ تو بس چند ایمرجنسی کیسز کی وجہ سے لگاتار ڈیوٹی دینا پڑی۔ ایک ڈاکٹر چھٹی پر تھا، مگر اب آپ بے فکر رہیں، اگلے 4 دن بالکل فارغ ہوں میں، لے جاؤں گا آپ کی بہو رانی کو گھمانے۔ اس نے جلدی سے امی کا غصہ ٹھنڈا کرنے کی صحیح کی۔ لفظ بہو رانی میں جو طنز چھپا تھا اسے رانیہ نے شاید پا لیا، تبھی ایک نگاہ موسیٰ کے چہرے پر ڈالی۔ اب تو اس کے چہرے پر عجیب سا بیگانہ پن نظر آتا تھا۔ یہ دوست چہرہ کس قدر اجنبی اور پرایا ہو گیا تھا، وہ بھی اس قدر قریبی رشتہ بندھنے کے بعد۔ امی فوراً غصہ بھول کر پرجوش ہوئیں۔ خدا بھلا کرے تمہارا، تو پھر اپنی خالہ کا گلہ دور کر دو، کل اسلام آباد کا چکر لگا لو، 4 دن کے لیے تفریح بھی ہو جائے گی اور عذرا آپا کی ناراضگی بھی دور ہو جائے گی کہ اتنی مرتبہ دونوں بھائیوں کی دعوت کی مگر کوئی نہیں پہنچا۔ موسیٰ جزبز ہوا۔ مکمل چھٹی تھوڑی ہے، بس اگلے 4 دن یہاں کا کام کا بوجھ کچھ کم ہے، اور ایمرجنسی کا کیا ہے، کبھی بھی آ سکتی ہے، اللہ خیر کرے گا۔ جس ڈاکٹر کے حصے کی ڈیوٹی دیتے رہے ہو 4 دن وہ تمہاری نبھا لے گا۔ تم نے تو شادی کے لیے بھی محض 2.5 چھٹیاں لی تھیں، وہ اطمینان سے کہتے موسیٰ کا سکون غارت کر گئیں۔ بھلا ان دونوں کے مابین یہ ہنی مون ٹائپ کا تعلق کہاں سے تھا کہ اسلام آباد کے رومانٹک ٹور پر جاتے؟ نہیں نہیں، ہم دونوں یہیں گھوم پھر لیں گے، خالہ کی ناراضگی دور کرنے کے لیے بھائی اور بھابھی کو بھیج دیں، وہ بدکا، وہ تو کبھی نہ ٹلیں، مگر شادی سے لے کر ابھی تک وہ چھٹیوں پر چھٹیاں کیے جا رہا ہے، پرائیویٹ نوکری ہے، بابا کا آفس تو نہیں کہ کوئی لات مار کر باہر نہ کر دے گا، اس میں تو بھنک بھی نہیں پڑنے دوں گی، وہ قطعیت سے بولی تو موسیٰ نے بے اختیار پہلو بدلا۔ خالہ کو میں منا لوں گا امی، میرا ہاؤس جاب مکمل ہونے میں 1 آدھ مہینہ رہ گیا ہے، پھر فارغ ہی فارغ ہوں، پھر لمبا چکر لگائیں گے۔ ہلکے پھلکے انداز میں نے مطمئن کرنا چاہا، مگر انہوں نے اسے قطعی لہجے میں کہا، میں نے کہہ دیا تو بس سمجھو پکا ہو گیا، بعد میں جتنے لمبے چکر چاہو لگا لینا، مگر یہ 4 دن تو میں نے طے کر لیے ہیں۔ یا اللہ، موسیٰ کا جی چاہا اپنے بال نوچ لے۔ اس نے سنجیدگی سے کھانا کھاتی رانیہ کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھا تھا، مگر وہ جانتا تھا امی کی بات ٹالنے کا مطلب ہے ان کی ناراضگی مول لینا، اور اسی سے بچنے کے لیے تو اس نے شادی کے لیے حامی بھری تھی۔ وہ بددلی سے روٹی کا لقمہ توڑنے لگا۔ سردی تو یہاں لاہور میں بھی کافی ہے، مگر اسلام آباد میں تو صحیح معنوں میں سردی شروع ہو چکی ہے، اپنے خوب گرم والے کپڑے اور سویٹر جرسیاں رکھ لینا ساتھ۔ امی کھلتے لب و لہجے میں رانیہ کو نصیحت کر کے موسیٰ سے مخاطب ہوئیں، ویسے اگر تم چاہو تو ان 4 دنوں میں مری کا چکر بھی لگ سکتا ہے۔ موسیٰ جل کر رہ گیا۔ ہاں، تب تو عذرا خالہ ناراض نہیں ہوں گی نا؟ وہ کھسیائیں۔ ہاں سچ، چلو ٹھیک ہے پھر صحیح،
موسیٰ سر جھٹک کر رہ گیا۔ دل ہی دل میں وہ خود کو کوس رہا تھا جس نے اگلے 4 دن کی فراغت کا یوں ببانگ دہل اعلان کیا تھا، گویا اوکھلی میں ہی سر دے دیا تھا۔ برتن دھو کر کچن سمیٹنے کے بعد وہ کمرے میں آئی تو موسیٰ تکیے سے ٹیک لگائے نیم دراز تھا۔ اضطرابی انداز میں مسلسل ہلنے والا پاؤں اس کے اضطراب کی نشاندہی کر رہا تھا، اتنا تو وہ بھی اسے جان ہی گئی تھی۔ وہ سفری بیگ لے کر الماری میں سے کپڑے نکال کر اس میں رکھنے لگی۔ سادہ سے ہی کپڑے رکھنا، ہنی مون ٹور نہیں ہے یہ، کٹیلا سا لہجہ۔ ہنی مون ٹور ہوتا تب بھی سادہ سے ہی رکھتی۔ وہ بدستور کپڑے طے کرتے ہوئے آرام سے کہتی، موسیٰ کا ضبط آزما گئی، تم منع بھی تو کر سکتی تھی امی کو۔ وہ اس پر جھنجھلایا، تم نے کیا تو تھا، میرے کہنے سے کیا فرق پڑتا۔ وہ اپنے مخصوص بے نیازانہ انداز میں تھی، وہی موڈ جس میں آ کر وہ کبھی عیسیٰ رضا کو کھرے جواب دیتی تھی تو موسیٰ اس کی خوب ہی پشت تھپ تھپاتا تھا، مگر آج اس کا یہ موڈ اسے تپا گیا تھا۔ اس سے کم از کم مجھ پر یہ بات واضح ہو جاتی کہ تمہیں میرے ساتھ ایسے ٹورس پر جانے کی کوئی حسرت نہیں۔ وہ سلگ کر بولا۔ وہ بیگ کی زپ بند کرتے ہوئے سرسری انداز میں بولی، ہو سکتا ہے مجھے کوئی اعتراض نہ ہو۔ اس کے الفاظ نے جادو اثر کیا، خون کی گرم لہر موسیٰ کے دماغ میں دوڑ اٹھی۔ اچھل کر بیڈ سے اترتے ہوئے وہ اس کے مقابل آ گیا تو وہ جو بیگ بند کر کے سیدھی ہوئی تھی سٹ پٹا گئی۔ یہی تو میں پوچھ رہا ہوں، تمہیں کیوں اعتراض نہیں؟ عجیب سا لہجہ اور اس سے بھی زیادہ عجیب الفاظ، اس قدر قریب وہ پہلی بار کھڑا ہوا تھا، اتنے قریب کہ اس کے کپڑوں سے اٹھتی اوبیشن کی خوشبو رانیہ کے نتنوں میں گھس رہی تھی۔ موسیٰ نے ان گھبرائی وحشت زدہ آنکھوں کو پہلی بار اتنے قریب سے دیکھا تھا۔ انہی لمحوں میں اسے محسوس ہوا کہ اس کی سیاہ آنکھیں چمکدار اور شفاف تھیں، اور یہ کہ اس کی سبھی پیشانی کا حسن اس کے بالوں کی سیدھی مانگ بڑھا رہی تھی، اور اس پیشانی اور ان آنکھوں سے تھوڑا ہی نیچے احمری لب۔ میں اس بندھن میں اپنی مرضی سے بندھی ہوں۔ اس کی قربت سے اگر وہ خائف بھی تھی تو اس نے موسیٰ کو اندازہ نہیں ہونے دیا تھا، مگر موسیٰ کو تو ان لمحات میں وہ اپنے حواسوں پر چھائی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ بری تو وہ موسیٰ کو پہلے کبھی نہیں لگی تھی، مگر پہلی پسندگی کا پیمانہ کچھ اور تھا، اور اب کی یہ قربت وہ اسے اپنے حواسوں سے جھٹکنا چاہتا تھا۔ تبھی تلخی سے بولا، کیونکہ تم اس گھر سے جانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ چند ثانیوں تک خاموش رہی اور اتنے عرصے تک موسیٰ اپنا ضبط آزماتا رہا۔ اس نے خفیف سی پلکیں اٹھا کر موسیٰ کو ایک نظر دیکھا، پھر بولی تو اس کی آواز کی لرزش موسیٰ سے چھپی نہ رہ سکی، ہاں یہ سچ ہے۔ موسیٰ خاموش تھا، اس موضوع پر کچھ بھی کہنا اسے اپنی توہین کے مترادف لگتا تھا، مگر اس کے تاثرات ایک ہی سوال پوچھ رہے تھے، کیوں؟ اس گھر میں میرا ایک بہت اچھا دوست بھی رہتا تھا۔ وہ شاید جتا رہی تھی موسیٰ کے برے رویے کو، مگر اس کے الفاظ نے موسیٰ کو ایک دم سے ٹھنڈا کر دیا۔ سارا غصہ، سارا ابال لمحہ بھر میں پانی کی جھاگ کی مانند بیٹھ گیا۔ واقعی کبھی ان دونوں کے مابین بہت اچھی دوستی ہوا کرتی تھی، اور وہ اسے عیسیٰ کے ٹائپ کی لڑکی بنانے کے لیے خوب مشورے دیا کرتا تھا، مگر اسے شادی کی رضامندی بھی تو خود ہی دی تھی، چاہے اپنی ماں کا مان بڑھانے کو ہی صحیح۔ وہ تو انکار کرنے کی پوزیشن میں تھا۔ پھر اب کاہے کا غصہ؟ وہ بہت ٹھنڈا ہو کر پلٹا اور بستر پر اوندھے منہ گر سا گیا۔ تکیے میں منہ دیے وہ گویا ساری دنیا سے ناراض تھا۔ چند لمحوں تک اسے دیکھنے کے بعد رانیہ سفری بیگ نکال کر اس میں موسیٰ کے کپڑے رکھنے لگی۔ صبح وہ ناشتے کے بعد گھر سے نکلے، مگر عیسیٰ اور زیبا چونکہ اٹھے نہ تھے اس لیے ان سے ملاقات نہ ہو پائی۔ رات بھی اتنی دیر سے آئے، میں تو سونے جا چکی تھی۔ اپنی چابی سے دروازہ کھول کر آئے تھے اندر دونوں۔ امی نے موسیٰ کو بتایا، پھر تو انہیں ہمارے پروگرام کا بھی پتہ نہیں ہوگا، تم آرام سے جاؤ، میں بتا دوں گی انہیں۔ ویسے بھی وہ دونوں گھر میں ٹکیں تو ہی کچھ اتا پتہ ہو انہیں۔ وہ اطمینان سے بولیں، پھر مشورہ دیا، عیسیٰ کی گاڑی لے جاؤ، اتنا لمبا سفر ہے۔ نہیں، شہر میں جانا ہوتا اور بات تھی، شہر سے باہر، وہ بھی 3-4 روز کے لیے، انہیں بھی تو ضرورت پڑ سکتی ہے پیچھے۔ موسیٰ نے فوراً انکار کر دیا، پھر انہیں مطمئن کیا، کرائے کی گاڑی لے کے جا رہا ہوں، ڈرائیو خود کر لوں گا۔ اور اب انہیں امی کی دعائیں سمیٹ کر نکلے۔ آدھا گھنٹہ ہو گیا تھا جب زیبا جمائیاں لیتے ٹیبل پر آ بیٹھی۔ امی وہیں دوپہر کے کھانے کے لیے سبزی بنا رہی تھیں۔ عیسیٰ نہیں اٹھا ابھی؟ وہی تو اٹھے تھے، مجھے تو بعد میں انہوں نے ہی جگایا ہے۔ وہ خفاسی تھی شاید، جلدی اٹھائے جانے پر ناشتہ کرنا ہوگا اس نے، آج آفس جانا تھا، اب تو کافی لیٹ ہو گئے ہیں۔ وہ ناگواری بلکہ بیزاری سے بولی تو تیز قدموں سے اس طرف آتا عیسیٰ طنز سے بولا، یہ بھی تمہاری ہی مہربانی ہے، 1.5 گھنٹے سے الارم بج رہا تھا مگر تم نہیں اٹھی، جانا تم نے تھا، تم اٹھتے کیوں چچی جان؟ زیبا نے ان کی حمایت چاہی مگر وہ خاموش رہیں۔ اچھا امی جی، میں چلتا ہوں، ناشتہ تو کر لو، آفس میں ہی کر لوں گا آج تو، باس کی ڈانٹ بھی پکی ہے۔ وہ ان کے سامنے جھک کر سر پر ہاتھ پھرواتے ہوئے بولا، اور ساتھ ہی منہ بسورتی زیبا کو دیکھ کے مسکرایا تو وہ بھی کھل کر مسکرا دی۔ ناشتہ بنا دوں تمہارے لیے؟ اب تو 10 بجنے والے ہیں۔ عیسیٰ کے جانے کے بعد امی نے پوچھا تو وہ بے دلی سے بولی، ابھی تو دل نہیں چاہ رہا۔ وہ سر ہلا کر مٹر چھلنے لگی۔ موسیٰ اور رانیہ نہیں اٹھے ابھی؟ زیبا کو رانیہ دکھائی نہ دی، وگرنہ موسیٰ تو ان لوگوں کے اٹھنے تک ہسپتال جا چکا ہوتا یا پھر جانے والا ہوتا۔ اٹھے کیا؟ وہ تو اسلام آباد کے لیے نکل بھی چکے۔ انہوں نے
मटर के दाने प्याले में डालते हुए आराम से कहा। तो ज़ेबा की नींद उड़नछू हो गई। इस्लामाबाद यानी हनीमून, इस सबसे पहला यही ख्याल आया था। हाँ, मैंने ही कहा प्रोग्राम बनाने को। कब से अज़रा आपा इसरार कर रही थी, उन्होंने बताया। इसरार तो वह हमारे लिए भी करती थी। ज़ेबा का लहजा आपो आप तीखा सा हो गया, जिसे उन्होंने महसूस भी किया। तो नज़रअंदाज करते हुए आराम से बोली, अब सभी इकट्ठे तो घर से नहीं जा सकते थे ना, आज वो चले गए, कभी तुम दोनों चक्कर लगा लेना, बल्कि मैं भी इसी बहाने हो आऊँगी। ज़ेबा ने सर झटका और तमस्कुर से सोचा, अब सास के साथ हनीमून पर जाऊँगी, इतने ही हालात ख़राब है ना मेरे। गाड़ी तो ईसा की ही ले गए होंगे, पता भी है हमें यहाँ ज़रूरत पड़ती है। फिर वही तीखा और हक जताता लहजा। अब की बार उन्होंने बाकायदा ज़ेबा की तरफ देखा। पुरगुरूर और बड़ा अजनबी सा अंदाज सा उसका। फिर नरमी से बोली, इतनी अकल तो है उसमें, किराए की गाड़ी लेकर गया है 4 दिनों के लिए, बड़ी राजदारी से प्रोग्राम बनाया दोनों ने। उसकी मुस्कुराहट में तंज था जिसे वो खूब समझी। रात तुम दोनों लेट थे, वरना रात के खाने पर ही प्रोग्राम बना था, और सुबह तो यूं भी तुम लोग देर से उठते हो, उनसे मुलाकात क्या हो पाती। उन्होंने अपने लबो लहजे की तलखी से पाक रखा था। ज़ेबा की तबीयत से वो अच्छी तरह वाकिफ़ थी। उसकी माँ के साथ उन्होंने 12 साल गुजारे थे, और फिर बेटियां माँओं का ही परतो हुआ करती हैं। अमूमन ज़ेबा भी माँ जैसी तबीयत की मालिक थी। मीठा लाजमी बनाया करें चची जान, मुझे तो आदत है। खाने के बाद स्वीट डिश की, वो कहते हुए उठकर कमरे में चली गई। अम्मी को तासुफ ने घेरा। सास बैठी सब्जी बना रही थी और बहू ने एक मरतबा झूठे मुंह ना कहा कि मदद कर दूं। इन्हें शिद्दत से रानिया की याद आई, जो अपने वलीमे वाले रोज़ भी घरदारी से न चुकी थी। उनकी दिल से बेसाख्ता उसके अच्छे नसीब की दुआ निकली। मूसा के तेवर इन्हें बदले हुए महसूस हुए थे, इसीलिए बहाने से इन दोनों को मौका दिया था कि करीब रहकर दिलों की कुदरत दूर कर लें। इधर ज़ेबा ने कमरे में जाते ही माँ का नंबर मिलाया और उधर की सारी रिपोर्ट माँ तबसरा देना शुरू कर दी। लाहौर से गुजरात तक का सफ़र तो ठीक ही गुजरा। मूसा ने बड़ी खामोशी से ड्राइविंग की और रानिया जैसे लाहौर था इस्लामाबाद शहरी आबादी पर तहकीक करने के लिए मुसलसल खिड़की से बाहर का जायज़ा ले रही थी। मगर गुजरात से निकलते ही मौसम ने अचानक ही पलटा खाया। लाला मूसा से जो हल्की हल्की फुहार पड़ना शुरू हुई थी, खारिया तक पहुँचते उसने मौसलाधार बारिश का रूप धार लिया। वस्ते दिसंबर में मौसम सरमा की पहली बारिश। मूसा को ड्राइविंग में मुश्किल हो रही थी। रानिया का दिल घबराने लगा। कहीं गाड़ी रोक दो। 2.5 घंटे की ड्राइविंग के दौरान ये पहला जुमला था जो उसने मूसा को मुखातिब करके अदा किया। ऐसे ही तो कहीं भी नहीं रोक सकता ना। मौसम ख़राब हो रहा है, इतनी तेज़ बारिश में पता नहीं तुम विंड स्क्रीन के पार कैसे देख रहे हो, या अंदाजे ही से गाड़ी चला रहे हो। वो खफासी बोली तो लबो लहजे में खौफ भी था। मूसा को बेख्तियार हंसी आ गई। ये तो सही कहा तुमने, या अल्लाह। रानिया ने लरस के उसे देखा। गाड़ी की रफ्तार कम थी और स्क्रीन पर वाइपर मुसलसल चल रहे थे, मगर बारिश इतनी तेज़ थी कि पानी दबीज तह की सूरत स्क्रीन पर चलने लगा था। ऐसे मौसम को तो एंजॉय करना चाहिए। मौसम के बिगड़ने की परेशानी तो मूसा को भी हो रही थी, मगर शायद मौसम की तब्दीली ही ने उसके मूड भी को भी तब्दील कर दिया था। वो तो घर में ना, बल्कि तुम्हें तो पता है मैं तो बिजली वगैरह चमक रही हो तो कभी कमरे से ही नहीं निकली। वो रवानी से बोली, चलो फिलहाल तो बिजली नहीं चमक रही। मूसा ने उसे तसल्ली दी, मगर जहलम पहुंचकर ये खाम ख्याली भी दूर हो गई। मौसम के तेवर बिगड़े तो बिगड़ते ही चले गए। गरज चमक के साथ वो बारिश बरसी के मुसलसल। वाइपर चलाने से भी विंड स्क्रीन से पानी की धारें ना हटती थीं। मूसा से गाड़ी चलाना मुहाल हो गया। उसने दरियाए जहलम के किनारे बने शानदार होटल ट्यूलिप के पार्किंग में गाड़ी रोकी। रानिया को देखा। वो अब बाकायदा दोनों पाँव सीट पर किए, घुटनों में मुंह दिए, यकीनन पुरानी आयात का विर्द कर रही थी। इतनी नाजुक सूरत हाल के बावजूद मूसा को हंसी आने लगी। गाड़ी रुकने पर उसने सर उठाकर देखा। मूसा उसकी तरफ मुतवज्जो था। खजालत के मारे उसने जल्दी से पाँव नीचे किए। मुझे डर लग रहा था कहीं बिजली न गिर जाए। खाने का भी टाइम हो रहा है और इसी बहाने कुछ देर होटल में ठहर जाएंगे, शायद तब तक बारिश थम जाए। बाहर तो बारिश हो रही है, पार्किंग में तो शेड भी नहीं कि बारिश से बचा जा सके। स्याह बादलों की चादर को चीरकर चमकती कड़कती बिजली से खौफजदा होकर वो मिनमिनाई, कमॉन यार, अब खाना यहाँ आने से रहा। बाहर देखो, इतनी ठंड में भी लोग बारबेक्यू लिए बैठे हैं। वाकई बारबेक्यू काउंटर के आगे बने गोल शेड के नीचे कितने ही मेज़ें जिंदा दिलों से भरी हुई थीं। मूसा की हिम्मत बंधाने पर वो बमुश्किल गाड़ी से बाहर निकलने पर राजी हुई, मगर पार्किंग से लेकर होटल के दाखिली दरवाजे तक पहुंचते पहुंचते वो दोनों काफ़ी भीग गए। पिस्ता कामत व बावर्दी डोर कीपर ने इनके लिए दरवाज़ा खोला और वो मूसा के साथ होटल के वसीओ अरीज हॉल में दाखिल हुई तो लड़खड़ा सी गई। मूसा ने बेसख्ता उसका हाथ थामकर सहारा दिया। उसी वक्त लंबे स्याह बालों वाली प्यारी सी अटेंडेंट ने इनके पास आई और इन्हें अपनी मैयत में एक खाली टेबल तक ले गई। वहाँ पहुँचकर मूसा ने उसका हाथ छोड़ा तो वो कुर्सी पर बैठ गई। एक तो पहली मर्तबा होटल में आने का इत्तफाक हुआ था, ऊपर से बारिश ने भगोकर हुलिया भी अजीब सा कर दिया था। हॉल में हीटर की गरमाइश ने आसाब को पुरस्कून किया। मूसा
वेटर को ऑर्डर लिखवा रहा था। इनकी निशस्त शीशे की दीवार के पास थी, जहाँ से नीचे बहता दरियाए जहलम साफ दिखाई दे रहा था। बारिश तो रुकती नहीं लग रही। मूसा की आवाज़ पर वो चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। इस्लामाबाद पहुंचने में तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। वो बोली, खैर ऐसे मौसम में तो अब सफ़र हो भी नहीं सकता। वो कोहनिया टेबल पर टिकाए हॉल में मौजूद लोगों का जायज़ा ले रहा था। रानियाँ परेशान होने लगी। तो फिर क्या करेंगे? गाड़ी में ही रात गुजारनी पड़ेगी। मूसा को हंसी आई। बेवकूफ़, अब इतनी भी क्या गरीबुल वतनी है कि गाड़ी में रात गुजारनी पड़े। तो ये कि यहीं खाना खाएंगे और यहीं रात गुजारने के लिए कमरा ले लेंगे। इत्मीनान से बोला। उफ़ो, ऐसे ही प्रोग्राम बना लिया आज? लाहौर में तो मतलब बिल्कुल साफ था। वो कोफ्त ज़दा सी बोली, ये जहलम है। मूसा ने उसे याद दिलाया तो वो गहरी सांस लेते कुर्सी की पुर्तगाह से टेक लगाकर बैठ गई। गीले कपड़ों और बालों की वजह से ठंड महसूस हो रही थी। मेरे ख्याल में पहले रूम बुक करवा लूँ, गीले कपड़े भी चेंज कर लेंगे, उसके बाद खाना खा लेंगे। मूसा उसे खुद में सिमटते देखकर तफक्कुर से बोला, जानता तो था ही कि कितनी नाजुक है और मौसम की सख्ती उस पर कैसा बुरा असर डालती है। वो उठकर इस्तकबालिया की तरफ बढ़ा तो रानिया की निगाह उसके साथ थी। इनकी खुशकिस्मती थी कि इस मसरूफ़ तरीन होटल में इन्हें कमरा मिल ही गया। हीटर लगे कमरे के पुरसकून और हिद्दत आमेज़ माहौल ने सर्द होते आसाब को कदरे पुरसकून किया। मूसा गाड़ी में से बैग ले आया था। रानिया पहले कपड़े तब्दील करके आई, फिर मूसा ने कपड़े तब्दील किए। कपड़े तब्दील करके निकला तो रानिया बेडरूम चेयर हीटर के करीब बिछाए तौलिया साथ बालों को खुश्क कर रही थी। मूसा ने अजरा खाला को फ़ोन करके सारी सूरत हाल बता दी और साथ ही अम्मी को भी बता दिया। फ़ोन बंद करते हुए वो पलटा तो ठटका। रानिया शीशे की दीवार का पर्दा सिरकाकर बाहर झांक रही थी। इतनी सर्दी है, स्वेटर तो पहन लो, सोसू कर रही हो। वो उसके पास आ खड़ा हुआ। रानिया का दिल एकदम से उछला। वो नीचे वसी लॉन के परे बहते दरियाए जहलम को तारीकी में खोज रही थी। कमरे में तो ठंड नहीं, हीटर लगा हुआ है। उसने बेपरवाही दिखाई, मगर फिर एक छींक और उसके बाद लगातार छींके। मूसा ने उसका बाजू थामकर उसे अपनी तरफ मोड़ा। इतनी छींकें किसी की याद करने से नहीं आती। चलो स्वेटर पहनो और कंबल में लेटो। रानिया को हंसी आ गई। अच्छे डॉक्टर हो तुम तो, खुद मरीज़ा को डरा रहे हो, और फ़ायदा क्या हुआ भला घर वाले के डॉक्टर होने का? वो बेसाख्ता बोली, फिर सिटपटाकर मूसा को देखने लगी, मगर मूसा तो उसकी शिफाफ हंसी के हिसार में जकड़ा खड़ा था। अभी तो खाना खाने जाना है, लेटने का टाइम तो नहीं। रानिया ने जल्दी से कहा तो वो यकलखती हवास में लौटा। उसका बाजू फ़ौरन छोड़कर पीछे हटा। हाँ, खाना। वो खफीफ सा था, शायद अपनी बेखुदी पर। सर्दी काफ़ी बढ़ गई है, खाना रूम सर्विस से मंगवा लेते हैं। वो उससे नज़रें चुराता इंटरकॉम की तरफ बढ़ा। तुमने कोई ख़ास डिश मंगवाई है तो बताओ, वो पूछ रहा था। नहीं, ऐसी कोई ख़ास तो नहीं। वो फिंगर फिश कहते कहते रुक गई, मगर इंटरकॉम पर ऑर्डर देते हुए मूसा ने फिंगर फिश का बतौर ख़ास ऑर्डर दिया। वो जानता था कि ऐसे मौसम में रानिया को फ़िश बहुत पसंद थी। आधे घंटे के अंदर खाना उनके कमरे में था। छोटी सी मेज़ पर वेटर ने बर्तन सेट कर दिए। आधे घंटे तक ग्रीन टी ले आना, मूसा ने उसे कहा तो बस बात में सर हिलाते चला गया। दोनों ने रूम चेयर संभाल ली। रानिया ने आदतन उसकी प्लेट में सालन निकालना शुरू किया, फिर एकदम से उसे देखा और सिटपटाकर चम्मच डोंगे में ही रख दिया। मूसा ने भवें उचकाई। क्या हुआ? गोया उसे याद नहीं था कि उस दिन वो रानिया को अपनी प्लेट में सालन निकालने से मना कर चुका है। शायद तुम खुद डालना चाहो, वह कतराए हुए बोली थी। डाल दो, मूसा कुछ रुक कर बोला। शायद उसे याद आ गया था, फिर उसान से बोला, शायद मुझे अपना दोस्ती वाला रिश्ता याद रखना चाहिए। लब भींचते हुए रानिया ने दोबारा से चम्मच पकड़ा और उसके लिए सालन डालने लगी। तुम फिश लो, ठंडी हो रही है, मूसा ने उसे कहा तो वो बेदिली से मछली का टुकड़ा लेकर उसके निवाले तोड़ने लगी। मूसा ने नोट किया, उसने बहुत बेदिली से खाना खाया था। वेटर ग्रीन टी लेकर आया, तब तक वो खाने से फारिग हो चुके थे। खाने के बर्तन भिजवाकर इन दोनों ने चाय पी और इस दौरान मूसा की निगाह भटक भटक कर रानिया के चेहरे की जानिब उठी। तुमने खाना ठीक से नहीं खाया, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? वो चाय का मग हाथ में लिए दूसरे हाथ की उंगली से उसके किनारे पर फेरते गुमसुम सी लग रही थी। मूसा ने शायद इस मुंजमिद खामोशी से घबरा कर बात शुरू की तो वो चौंकी। हाँ ठीक हूँ मैं। कोई मसला है? रानिया ने एक शिकवा की नासी निगाह उस पर डाली। मैं तो खुद शायद एक मसला बन चुकी हूँ तुम्हारे लिए। फीकी मुस्कुराहट के साथ उसका ये जुमला बहुत अचानक था। मूसा इस जुमले के लिए तैयार न था, गड़बड़ा सा गया। गहरी सांस भरते हुए रानिया ने दुजीदा नज़रों से खामोश बैठे मूसा को देखा, जैसे शायद तुम कभी हल करना नहीं चाहते। मैं हल नहीं करना चाहता। वो जैसे सदमे की गिरफ्त में आया। शादी दिलों का सौदा होती है मोहतरमा, और मैंने तुम पर पहले ही वाज़ेह कर दिया था कि दिल में कोई और निकाह में कोई और वाली ज़िंदगी मैं नहीं गुजार सकता। तो फिर तुमने ये शादी क्यों की? ख्वामखा का बोझ लाद लिया अपने सर पर। वो तल्ख होते हुए खाली मग टेबल पर रखकर उठ गई। मूसा को उसकी बात बहुत चुभी। बाज़ औक़ात किसी प्यारे की खुशी की खातिर अनचाहे बोझ भी ढोने पड़ते हैं। तकिया ठीक करते रानिया के हाथ उसकी तल्ख नवाई पर ठटके। फिर वो मज़ीद कुछ बोले बगैर स्वेटर उतारती कंबल में घुस गई।
मूसा का जी चाहा उसे कंबल से निकाल कर झंझोड़ कर रख दे। उसकी पूरी ज़िंदगी को डिस्टर्ब करके वो कितनी मुतमईन और पुरसुकून थी, और उस पर मुस्ताद वो खुद पर कोई इल्ज़ाम लेने को भी तैयार नहीं थी। रात का जाने कौन सा पहर था जब किसी अजीब से एहसास के साथ मूसा की आंख खुली। डिम लाइट में पहले तो उसे ये समझने में वक्त लगा कि वो है कहाँ। दूसरे ही पल अपना दायां पहलू सुलगता महसूस हुआ तो उसने बेअख्तियार इस तरफ देखा। रानिया उसके बिल्कुल पास थी और दायां पहलू सुलगने की वजह मूसा को फौरन ही समझ में आ गई। उसने वजलत कोहनी के बल उठते हुए अपना हाथ रानिया की पेशानी पर रखा तो वो दरे हकीकत बुखार में जल रही थी। उफ खुदाया, वो मुतफिक्र सा उठ गया। अपना एमरजेंसी बैग वो साथ ही लाया था जिसमें ज़रूरी अद्वियात वो हमेशा रखता था। उसे ख्याल आया जिस तरह रात भीगने के बाद वो छींक रही थी, उसे सर्दी की दवा दे देनी चाहिए थी। इसने लाइट ऑन करके अपना बैग निकाल कर रखा। एक टैबलेट और कैप्सूल निकाल कर पानी का गिलास साइड टेबल पर रखते हुए रानिया को शाने से पकड़कर हिलाया। रानिया रानिया उठो, ये मेडिसिन ले लो। बुखार की शिद्दत उसे बेसुध कर रही थी। पपोटे भारी और आंखें खुलने से इनकारी थी। मूसा ने उसे सहारा देकर उठाते हुए अपने शाने से टेक लगाकर बिठाया। ये मेडिसिन लो, शाबाश, बहुत तेज़ बुखार है तुम्हें। उसने मूसा की हथेली पर रखी मेडिसिन उठाई। मूसा ने पानी का गिलास उठाया। रानिया ने मेडिसिन मुंह में डाली तो उसने पानी का गिलास रानिया के होंठों से लगा दिया। वो सारा पानी पी गई थी। और पानी चाहिए? मूसा ने पूछा तो उसने नफ़ी में सर हिलाया और उसके शाने से टिका दिया। ज़रा सी मुशक्क़त से थकावट महसूस होने लगी थी। वो शायद फिर से सो गई थी। मूसा ने ज़रा सा झुककर उसका चेहरा देखा। उसके शाने से टेक लगाए वो दुनिया माफिया से बेखबर थी। मूसा के तमाम हवास जागने लगे। बिल्कुल अभी अभी उसने रानिया के बालों से उठती किसी अच्छे से शैम्पू की खुशबू महसूस की थी। उसे ख्याल आया कि उसका एक बाजू रानिया की कमर के गिर्द उसे सहारा दिए हुए था और ये कि वो बेसुध सोई हुई मूसा के हवास को बेदार कर रही थी। उसके हाथ ने बेअख्तियार रानिया के बालों में सरसराने और इन्हें संवारने की ख्वाहिश की तो किसी अनहोनी खौफ में घिरते हुए मूसा ने अपना सहारा हटाते हुए उसे तकिए पर लेटा दिया और ख़ुद फ़ौरन वहाँ से उठा और गहरी सांस भरते हुए जैसे अंदर की कसाफत को कम करने की सही की। फिर चेहरा मोड़कर रानिया की तरफ देखा। शरई रिश्ता और दिल की सरकशी वो एक जंग किसी कैफियत में था। एक पलड़े में अना थी तो दूसरे में सरकशी, मगर अना का वज़न ज़्यादा निकला। लाइट ऑफ करके वो सर झटकता खिड़की तक गया और पर्दा हटाकर बाहर घूरने लगा। नीचे लॉन में लाइट्स ऑन थीं और इनसे परे नीचे बहता दरियाए जहलम बहुत स्याह और सर्द लग रहा था। इस अंधेरी रात की तरह कितनी ही देर वहाँ खड़े रहने के बाद जब सर्दी उसकी टांगें जमने लगीं तब वो मजबूरन वहाँ से हटा और आकर अपनी जगह पर लेट गया। नर्मो गर्म कंबल ने उसके अंदर एक सुकून आवर एहसास पैदा किया तो वो आंखें बंद करे सोने की कोशिश करने लगा। सुबह भी रानिया का बुखार नहीं उतरा था। वापस आ जाओ तुम लोग, ऐसी ख़राब तबीयत लेकर किसी के घर क्या जाना। आपा से माजरत कर लेना। अम्मी को फ़ोन करके बताया तो उन्होंने फ़ौरन कहा। रानिया शर्मिंदा सी थी। आई एम सॉरी। मूसा ने भवें उचकाकर उसे देखा। किस बात का? मेरी वजह से तुम्हारा प्रोग्राम ख़राब हुआ, उसने वजाहत की। ओह, वो तंजन हंसा। मैं तो शुक्र कर रहा हूँ कि बिला वजह दूसरों के सामने अदाकारी करने से बच गया। लम्हा भर उसे नासमझी की कैफियत में देखने के बाद वो उसके मुकाबिल आ खड़ी हुई। कैसी अदाकारी? मूसा ने सुलग कर उसे देखा। वही खुशबाश मियाँ बीवी, खूबसूरत ज़िंदगी वगैरह वगैरह। वो इसी अंदाज में बोला। हमारे दरमियान जो रिश्ता इस्तवार है वो शरई और हकीकी है। वो अपने लफ्ज़ों पर जोर देकर बोली जैसे इसे जता रही हो, मगर उसकी जो हकीकत है वो सिर्फ हम दोनों ही जानते हैं। वो सुलगा। मूसा, तुम सिर्फ ये बता दो कि अब मुझसे क्या चाहते हो। वो थक गई थी। उसकी आंखें झिलमिला उठीं। दोस्त अजनबी बन गया था तुमसे। उसने बड़ी हैरत से रानिया की तरफ इशारा किया, फिर इस्तेज़ाया बोला। क्या है तुम्हारे पास? खालिस जज्बात, अनछुए एहसासात और सच्ची मोहब्बत। क्या है इसमें से तुम्हारे पास? उसकी बेयकीन निगाहों में गुस्सा उतर आया। तो क्यों नहीं कर ली किसी ऐसी लड़की से शादी? अगर मैं तुम्हें इस हैसियत में कबूल नहीं थी तो क्यों मुझे इस जिंदा में घसीटा है तुमने? उसकी आवाज़ में भीगापन उतर आया। एक तो तबीयत पहले ही ख़राब थी, ऊपर से ये गुस्सा और जज्बातियत उसका वजूद कपकपाने लगा। कर लूँगा, यकीनन करूँगा, क्योंकि मैं समझौते की ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, हरगिज़ नहीं। वो सफाकी से बोला। रानिया लड़खड़ा सी गई। बेअख्तियार हाथ बढ़ाकर बेड का सहारा लेने की कोशिश की, मगर बेड दूर था। वो गिरने को थी, शायद चक्कर आ गया था। मूसा ने बेअख्तियार ही उसे सहारा दिया तो वो उसकी बाहों में लहरा सी गई। इतनी ठंड में भी उसकी पेशानी पर पसीना चमक उठा था। छोड़ दो मुझे, मैं तुम्हारे करीब आना भी पसंद नहीं करती। उसकी मुज़ाहमत कमज़ोर तरीन थी और आवाज़ में नकाहत और आंसुओं की नमकीनी। मूसा उसका शौहर ही नहीं, डॉक्टर भी था। रानिया की हालत फ़िलहाल उसे कान बंद किए रहने पर मजबूर करने लगी। उसे संभाल कर बेड पर लेटाया। थोड़ा रेस्ट करो, मैं अभी इस्तकबालिया से होकर आता हूँ। आज चेकआउट करना है, वापस लाहौर चलते हैं। वो संजीदगी से कहता अपनी जैकेट पहनकर कमरे से निकल गया। रानिया की आंखों से आंसू बह निकले। लो, तो अब तुम मुझे मोहब्बत करने की सज़ा दोगे मूसा रज़ा?
امی نے اسے ہاتھوں ہاتھ لیا تھا، خود ان کی بھی ہلکی سی حرارت ہو رہی تھی، مگر وہ رانیہ کے متعلق تشویش میں مبتلا تھیں۔ اب تو ٹھیک ہوں میں، وہ زیبا سے مل کر صوفے پر امی کے ساتھ آ بیٹھی۔ خاک ٹھیک ہو، رنگت پیلی پڑ رہی ہے تمہاری، ایک رات کے بخار نے نڈھال کر دیا ہے، ہم سے ملنی، اب جا کر آرام کرو، امی نے محبت سے کہا۔ زیبا نے تو مسخرانہ انداز میں سر جھٹک کر رخ ٹی وی کی طرف کر لیا۔ السلام علیکم، عیسیٰ حشاش بشاش سا اندر داخل ہوا تھا۔ موسیٰ کی نظر بے اختیار رانیہ کی طرف اٹھی، وہ صوفے کی پشتگاہ سے ٹیک لگائے سست سی بیٹھی تھی، عیسیٰ کو دیکھ کر سیدھی ہو بیٹھی۔ کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ عیسیٰ اس سے مخاطب تھا۔ موسیٰ کا رواں رواں آنکھ بن گیا، سماعت بن گیا، وہ عیسیٰ سے بات کر رہی تھی، عام سی بات، یوں ہی خیر خیریت، مگر موسیٰ سے برداشت نہیں ہوا۔ تم جاؤ، جا کر آرام کرو، اس نے بمشکل اپنے لب و لہجے کو قابو میں رکھتے ہوئے رانیہ سے کہا، تو امی نے بھی ہاں میں ہاں ملائی، تو وہ خاموشی سے موسیٰ پر اچٹتی نگاہ ڈالتی اٹھ کر چلی گئی۔ بڑی جلدی ختم ہو گیا تم لوگوں کا ہانی مون، زیبا نے موسیٰ کو بڑی دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ مخاطب کیا، تو امی تعصب سے سر ہلاتے اٹھ کر چلی گئیں۔ موسیٰ پرسکون ہو کر صوفے پر پھیل کر بیٹھتے ہوئے اپنے مخصوص انداز میں بولا، یہ تو ٹریلر تھا، ہنی مون کے لیے تو ورلڈ ٹور پر جائیں گے۔ زیبا کا دل جل کر کباب ہوا، بے ساختہ عیسیٰ کو گھورا، سن رہے ہیں، اور آپ 2 ہفتوں کے بعد آفس جوائن کر بیٹھے ہیں، کیا یار تم بھی؟ عیسیٰ نے بھائی کو ذرا سا گھورا اور پھر زیبا کو سمجھانے لگا، اس کا کون سا ویزا لگ گیا ہے ورلڈ ٹور کا، منہ سے ہی کہہ رہا ہے نا، تم بھی بس کانوں سے سن لو۔ عیسیٰ کی بات سن کر اس نے منہ بنایا، اس کے دل میں خواہش تو ہے نا، تم نے تو کبھی خواہش بھی ظاہر نہیں کی، ایک تو تم عورتیں ہوتی بڑی ناشکری ہو، کیوں موسیٰ؟ اس نے تعصب سے زیبا کو گھورتے ہوئے بھائی سے پوچھا، تو وہ شانے جھٹک کر اٹھ کھڑا ہوا، پتہ نہیں، میرا ابھی تک کسی ناشکری عورت سے پالا نہیں پڑا، وہ کہہ کر اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ یہ عورت کسے کہا تم نے؟ اپنے پیچھے اسے زیبا کی چل چلاتی ہوئی آواز سنائی دی، کیا مطلب، تم عورت نہیں ہو کیا؟ لڑکی بھی تو کہہ سکتے ہو تم، گویا ناشکری پر قطعاً کوئی اعتراض نہیں۔ عیسیٰ نے گہری سانس بھری، موسیٰ ہنسی دباتا اپنے کمرے میں گھس گیا۔ اگلے روز سے گھر کے تمام ذمہ داریاں پھر سے رانیہ کے کندھوں پر آ گئیں۔ امی کا جوڑوں کا درد تیز ہوا تو وہ بستر پر زیادہ وقت صرف کرنے لگیں۔ ناشتہ، موسیٰ کو ہسپتال سے دیر ہو رہی تھی، وہ کرسی گھسیٹ کر بیٹھا اور کچن کی طرف منہ کر کے ہانک لگائی، مگر 5 منٹ گزر گئے اور ناشتے کی کوئی صورتحال نہ بنی تو وہ کچن کی طرف بڑھا۔ وہاں رانیہ ہمیشہ کی طرح ناشتہ بنانے میں جٹی تھی۔ موسیٰ نے دیکھا ناشتے کی ٹرے تیار تھی اور رانیہ تیزی سے پیالے میں انڈے پھینٹ رہی تھی۔ موسیٰ نے آگے بڑھ کر ٹرے اٹھائی، ارے نہیں، یہ تمہارے بھائی صاحب کا ناشتہ ہے، تمہارے لیے تو ابھی بنا رہی ہوں، وہ جلدی سے کہہ کر انڈوں کا آمیزہ فرائنگ پین میں اڈیلنے لگی۔ موسیٰ نے ٹرے کاؤنٹر پر پٹکی، مگر اندر کی اٹھا پٹک پھر بھی کم نہیں ہوئی۔ میرے لیے بنانے کی کیا ضرورت ہے، تم جن کی خدمت میں جتی ہو اسی میں مصروف رہو، سلگتا لہجہ۔ انہیں جلدی آفس جانا تھا موسیٰ، وہ اس کے غصے سے گھبرا گئی تھی۔ ان کی اپنی ایک عدد بیوی بھی ہے محترمہ، اس نے دانت پیسے، وہ سو رہی ہے، انہوں نے کچن میں آ کر مجھ سے خود کہا ناشتے کے لیے، تو کیا میں منع کر دیتی؟ وہ برا فروختہ ہوئی تھی، ہاں کر دیتی، وہ یوں ہی غصے میں جن بنا اس کے اوپر چڑھ دوڑا۔ پہلے بھی تو میں ہی بناتی تھی، وہ اسے اتنے غصے میں دیکھ کر منمنائی، تب تو میری بیوی نہیں تھی۔ موسیٰ کی زبان پھسلی، تو اب کیا مجھے ان کے لیے ناشتہ نہیں بنانا چاہیے؟ تم سے شادی کے بعد کیا مجھے ان سے اپنا رشتہ ختم کر لینا چاہیے؟ وہ متحیر تھی یا دکھی؟ موسیٰ کو سمجھ نہیں آئی، ہاں مگر اس کے الفاظ ضرور تپانے والے تھے، تم صرف گھر کے کام کرو، ان کے کاموں کے لیے ان کی بیگم آ چکی ہے جو ماہر امور خانہ داری ہے۔ موسیٰ نے سلگ کر کہا، تو رانیہ کو بھی غصہ آنے لگا، تو خود کیوں نہیں ان سے کہہ دیتے کہ ابھی اس کی بات آدھی تھی۔ موسیٰ نے اسے دونوں شانوں سے تھام کر ہلکا سا جھٹکا دیا، جو میں کہہ رہا ہوں وہ سنو۔ وہ ساکت سی لمحہ بھر اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر رسان سے بولی، اتنے دنوں سے صرف تمہاری ہی تو سن رہی ہوں۔ موسیٰ نے بہت پاس سے اس کی احمری لبوں کی حرکت دیکھی اور نچلے لب کے پاس وہ سیاہ تل، کیا وہ پہلے بھی اتنا ہی خوبصورت لگتا تھا؟ موسیٰ کا ذہن بھٹکا، پھر وہ چونکا، شاید رانیہ کچھ کہہ رہی تھی۔ آملیٹ جل رہا ہے موسیٰ، وہ کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹا۔ موسیٰ پلیز ناشتہ تو کر جاؤ، اس نے اپنے پیچھے رانیہ کی منت بھری آواز سنی، مگر اس کے قدم نہیں رکے تھے۔ کیا جادو لڑکی ہے یہ، کیسے اپنی طرف کھینچتی ہے کہ میں جو شعوری طور پر اس سے نفرت کرنا چاہتا ہوں، لاشعوری طور پر اس کی محبت میں گرفتار ہوا جا رہا ہوں۔ نہیں، یا شاید یہ محض ایک پرکشش وجود کو قریب پا کر بھٹکنے کا احساس ہے اور بس۔ وہ تمام راستہ ہسپتال پہنچنے تک انہی سوچوں کی زد میں رہا۔ موڈ کی یہ خرابی رات واپسی تک برقرار رہی تھی۔ رانیہ کھانا لگاتے ہوئے اسے مسلسل نوٹ کر رہی تھی۔ عیسیٰ اور زیبا کو کھانا لگانے کے بعد بلانے کے لیے بھی رانیہ کو ہی جانا پڑا۔ پتہ نہیں ان دونوں کے طور طریقے کب بدلیں گے، ایک ہی دن کی بیاہی دلہنیں ہیں، مگر زیبا کے تو نئی نویلی دلہن والے چونچلے ہی ختم نہیں ہو رہے۔ امی کو روز کا یہ تماشا اور رانیہ کی ڈیوٹی پسند نہیں آ رہی تھی۔ رانیہ کے پیچھے ہی وہ دونوں بھی چلے آئے، گویا کھانا لگنے کا ہی انتظار تھا۔ کیا کیا پکا ہے آج؟ عیسیٰ نے شوق سے ڈونگوں کے ڈھکن اٹھا کر دونوں سالن چیک کیے، خوشبوئیں اڑاتے گرما گرم پلاؤ کی ڈش سامنے ہی رکھی تھی۔ واہ، اس کا انداز تو آصفی تھا۔
मूसा ने रानिया को मुस्कुराते देखा तो कुर्सी पर पहलू बदल कर रह गया। भाई ज़ेबा, तुम भी मौका दो हमें वाह वाह करने का। ईसा तो बहुत तारीफ करता था तुम्हारे हाथ के पके खाने की। अम्मी ने तरीके से उसे लाइन पर लाना चाहा। ग्लास में पानी उडेलती वो ठटकी। अच्छा हाँ भाई, ज़ेबा के हाथ में भी बहुत जायका है। ईसा ने खुशदिली से बीवी की तारीफ की। आपने कब मेरे हाथ का बना खाना खा लिया? ज़ेबा ने तीखे अंदाज में ईसा को देखा। शादी से पहले की बात कर रहा हूँ, जब भी गया तकरीबन खाना खाकर ही लौटता था वो। ज़ेबा लंबा सांस खींचकर मुस्कुराई। वो सब तो बाजार से आता था। वो अब इत्मीनान से अपनी प्लेट में पुलाव निकाल रही थी। ईसा ने इन तीनों को एक नज़र देखने के बाद ज़ेबा से कहा, ताईजान ने तो यही कहा था कि तुम्हें कुकिंग का बहुत शौक है। माओ का क्या है, वो तो दुनिया भर की अच्छी बातें अपनी बेटियों में भर देती हैं। मुझे तो अलिफ बे का नहीं पता। खाना पकाने की कहाँ, वो इतनी मुश्किल मुश्किल डिशेस तैयार करना। लो जी, ज़ेबा जी तो हाथ झाड़ कर एक तरफ हो गई। अब ईसा की खजालत काबिले दीद थी। चले कोई बात नहीं, ऐसा ऐसा सब आ जाएगा। रानिया ने खुशदिली से कहा, खैर मुझे देगें चढ़ाने का शौक नहीं, होटल भी तो हम जैसों ही के लिए बने हैं। उसने तैवरी चढ़ाते हुए गोया बात ही ख़त्म कर दी। रानिया गहरी सांस भरती अपनी प्लेट पर झुक गई, जबकि अम्मी और मूसा की ईसा की तरफ उठी निगाहों में तासुफ था और हमदर्दी। वो भी चोर सा बनकर खाने की तरफ मुतवज्जो हो गया। खाने के बाद ज़ेबा हस्बे आदत अपने कमरे में टीवी के आगे विराजमान हो गई, जबकि रानिया ने बर्तन समेटने के बाद चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ा दिया। सबको ग्रीन टी के मग थमाकर वो मूसा को ढूंढती ऊपर बालकनी में चली आई। वो वहीं सीढ़ियों पर बैठा जाने क्या सोचता हुआ मिला। चाय उसने मग मूसा के सामने लहराया। इसकी क्या ज़रूरत थी? वही रूखा फीका लहजा दोस्ती के दावे करने वाला मुकरने में भी जल्दी कर गया था। रानिया ने यूं ही मग बढ़ाए रखा तो उसे थामना ही पड़ा। क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? वो अपना मग थामे उससे इजाज़त मांग रही थी उसके पास बैठने की। तुम्हारा अपना घर है, इसके लिए तुम्हें किसी से इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं। मूसा ने हाथ से इधर बैठने का इशारा करते संजीदगी और रुखाई से कहा। वो उससे थोड़े फासले पर बैठते हुए फीके लहजे में बोली, वक्त और हालात इस कदर बदल चुके हैं कि पहले और अब के अख्तियारात पर एतबार नहीं रहा। एक नज़र उसे देखकर वो सर झटकते हुए ग्रीन टी के घूंट लेने लगा। खुश रंग और खुश जायका चाय ने उसके आसाब को इस सर्दी में बहुत लुत्फ दिया। उसके मूड पर अच्छा असर पड़ा था। हम ऐसे कब तक ज़िंदगी गुजार पाएंगे मूसा? उसकी कुछ भीगी कुछ नमकीन सी आवाज़ मूसा को ठटका गई। उसने दोनों हाथों से मग को मजबूती से थाम लिया। वो इस जादूगरनी के चेहरे को नहीं देखना चाहता था। ये तो तुम्हारे सोचने की बात है। उसने अपना लहजा रूखा ही रखा। तुम मुझे किस बात की सज़ा दे रहे हो मूसा? मोहब्बत करने की ना? रानिया के आंसू बह निकले। यूं फ़कीरों की इतना एतराफ़ करना उसे जिल्लत का शिकार कर रहा था, मगर बात के बिना चारा भी नहीं था। तुम सब जानती हो, उसने दांतों पर दांत जमाए, तो फिर दो जिंदगियां मत तबाह करो। मुझे बर्बाद होने दो। तुम जिसे पसंद करते हो उससे शादी कर लो। वो बेआवाज़ आंसू बहाते बड़ी बहादुरी का मुजाहरा कर रही थी। मूसा ने बेसाख्ता उसकी तरफ देखा। वो उसी की तरफ चेहरा मोड़े हुए थी। मूसा को अपनी तरफ मुतवज्जो पाकर नज़र चुराए अपना मग ऊपर वाली सीढ़ी पर रखने लगी। मैं किसे पसंद करता हूँ? वो पूछ रहा था। वही जिसके दिल में रहते तुम निकाह वाली को बसा नहीं सकते। वो मूसा के अल्फाज दोहरा रही थी। उसे झटका सा लगा, गोया सारा इल्ज़ाम मूसा के सर धर रही थी। हम कभी बहुत अच्छे दोस्त थे मूसा। इसी दोस्ती के पेश नज़र मैं तुम्हारा साथ देना चाहती हूँ। तुम अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला करो। मैं खाला जान के सामने तुम्हें सपोर्ट करूँगी। रानिया ने उसे यकीन दिलाते हुए अपना हाथ उसके हाथ पर रखा तो उसके सर्द उंगलियों की ठंडक मूसा को अंदर तक उतरती महसूस हुई। अपना मग रखते हुए मूसा ने उसका जायज़ा लिया तो वो लीलन के सूट पर महज एक स्वेटर पहने हुए थी। इतनी ठंड में बिना गर्म शॉल के महज शाने पर दुपट्टा लटकाए, जो आधा उसके शाने पर और आधा सीढ़ी पर धरा था। वो इन सर्द सीढ़ियों पर आ बैठी थी। मूसा ने उसका हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया। सर्द पुरों वाला बेहद ठंडा हाथ। इतनी सर्दी में ऊपर क्यों आई हो? गर्म शॉल ही ले लेती। पता नहीं क्यों इस लम्ह से वो बेबस होने लगा था। तुम भी तो इतनी सर्दी में बैठे हो। वो न जाने क्या जताना चाहती थी। मूसा ने उसका हाथ अपने दोनों हाथों में भींच लिया, जैसे उसे गरमा रहा हो। अभी बुखार से उठी हो, नीचे चलो, फिर बीमार पड़ोगी। वो बेहद नरमी से कह रहा था। अच्छा है ना, आसानी से तुम्हारी जान छूट जाएगी। वो पता नहीं हंसी थी या रोई थी, मगर मूसा के दिल को कुछ हुआ। उसे लगा ये लहजा उसके दिल में गड़ा हुआ है। जब भी तो उसकी नरमी गर्मी इस शिद्दत से दिल पर असर अंदाज हो रही थी। रानिया ने अपना दूसरा सर्द हाथ भी मूसा के हाथ पर रख दिया। तुम चाहो कोई भी फैसला करो मूसा, मगर मुझे अपना दोषी रहने देना। उसका मिलती जियाना लहजा कुछ अजीब सी बात थी। उसकी बातों में, उसके लहजे में कुछ तनाई और कुछ उसका कुर्ब। मूसा रज़ा को लगा हर चीज़ पर वही छाई हुई है। बहुत बेख्तियार अंदाज में उसके गिर्द अपनी मजबूत बाहों का हिसार बांधते हुए उसे लगा फ़कत यही हकीकत हो, मगर ये चंद पल ही की बात थी। यकलख्ती उसे लगा जैसे वो दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ़ हो, एक ऐसी लड़की जो उसके भाई से। वो एकदम से उठा और रुके बगैर नीचे जाने वाली सीढ़ियाँ उतर गया। रानिया बेयकीनी से उसकी पुश्त देखती रह गई। मूसा जाकर टीवी के सामने बैठ गया। अम्मी सोने चली गई तो वो चैनल्स बदलने लगा, मगर ध्यान सारा सीढ़ियों की तरफ था। रानिया अभी तक नीचे ना आई थी। उसने अपने पसंदीदा टॉक शो लगाया और जहन को इधर उधर लगाने लगा।
उसे याद आया कि वो सर्द मौसम में बिना गर्म कपड़ों के सर्द सीढ़ियों पर बैठी थी। उसने 3 मरतबा मुझे क्या कहकर खुद को बेहिस बनाने की हर मुमकिन कोशिश की थी, मगर फिर भी ध्यान के सिरे पलट पलट कर उसी से जुड़े तो वो टीवी ऑफ करके उठा। बेवकूफ़ लड़की। दांत पीसता वो तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगता टेरेस पर आया तो वो मुंजमिन मुजस्मे की तरह वहीं सीढ़ियों पर बैठी थी, वैसी ही जैसी वो छोड़कर गया था। रानिया। वो तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा, उसे शानों से थाम कर उठाया। वो सर्द थी, बेहद सर्द। रानिया, पागल हो तुम, मरना चाहती हो? मूसा ने उसे झंझोड़ा तो अब तक जो बर्फ़ के मुंजमिन मुजस्मे की मानित बैठी थी उसके कुर्ब की आँच पाते ही पिघल गई। हाँ, मर जाने दो मुझे, क्यों बचाने आ जाते हो बार बार? क्या लगती हूँ मैं तुम्हारी? क्या रिश्ता है मेरे तुम्हारे दरमियान? एक झटके से अपना आप छुड़ाते हुए वो फट पड़ी। मूसा शशदर था। रानिया, मूसा प्लीज़ मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। वो कँपकँपा रही थी, सर्दी से उसका पूरा वजूद लरज़ रहा था। अभी तुम हवास में नहीं हो, नीचे चलो फिर बात करते हैं। मूसा ने मुश्किल तमाम अपने लहजे को मोतदल किया, वरना जी तो चाह रहा था एक थप्पड़ लगाकर उसका दिमाग ठिकाने लगाते। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। जो गलती मैंने की है इसकी सज़ा भुगत रही हूँ यहाँ बैठकर। वो शोलाबार लहजे में कहते हुए कोई और ही रानिया थी, इस डरपोक और सीधी सादी रानिया से मुख्तलिफ, जिसे ईसा के मुकाबले लाने की टिप्स वो उसे दिया करता था। तो महज मुझे अजियत दे रही हो रानिया, और बस। उसकी आवाज़ में भी गुस्सा उतर आया, शायद अपनी बेबसी के एतराफ़ पर कि वो रानिया को तकलीफ़ में नहीं देख सकता था। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है मूसा रज़ा? अव्वल शब से तुम मुझे मेरी औकात याद दिला रहे हो, मुझे मेरी मोहब्बत के ताने दे रहे हो, मगर शायद तुम ये भूल गए हो कि मुझे इस राह पर लाने वाले तुम ही थे, वरना मैं तो मोहब्बत के हिजों से भी नावाकिफ़ थी। उसकी आंखों से आंसू उबल पड़े। और तुम क्या मुझे मेरी औकात याद नहीं दिला रही? अव्वल रोज़ से तुम उसी की पसंद के रंग पहनते आ रही हो। क्या एक पल भी तुमने मुझे भूलने दिया है कि तुम मेरी नहीं हो? उसने दांतों पर दांत जमाए हुए कहा। रानिया ने रोना भूलकर तहीर से उसे देखा। उसकी? किसकी पसंद के रंग पहनती हूँ मैं? वही जिसकी मोहब्बत में तुमने खुद को सरतापा बदल लिया था। वो सुलग कर बोला, क्योंकि मैंने तुमसे सच्ची मोहब्बत की है मूसा रज़ा, वरना तुम जानते हो ये तेज़ रंग मुझे जहर लगते हैं। तुमने मुझे ज़ेबा जैसा बनाने में कोई कसर नहीं उठा रखी, मगर सिर्फ तुम्हारे लिए, क्योंकि तुम्हें ये रंग पसंद है। वो जज्बातियत से कहते फिर से रो दी। मूसा शशदर लगा, कुछ गलत सुना हो शायद। मुझे मेरी पसंद के रंग? मैंने कब कहा तुमसे? उसे लगा कुछ गलत हो रहा है या हो चुका है। तेज़ी से पूछा, शादी से पहले क्या तुम मुझे अपनी पसंद नापसंद नहीं बताया करते थे? ये पहनो, ये खाओ, यहाँ जाओ, वहाँ ना जाओ, ऐसी बात करो, और मैं बेवकूफ़ खुद को तुम्हारी पसंद में ढालती चली गई, ये जाने बगैर कि लड़के कितने धोखेबाज होते हैं। मेरी पसंद? खटाक से मूसा के दिमाग की खिड़की खुली। उफ़ खुदाया, मैं इसे भाई के लिए पटाता रहा और ये मेरे लिए। लड़के सिर्फ धोखेबाजी नहीं, बेवकूफ़ और गधे भी होते हैं। वो एकदम से बोला तो रानिया की आवाज़ और आंसू दोनों को ब्रेक लगी थी। तुमने किससे मोहब्बत की थी? वो 2 कदम आगे बढ़ा। बेवकूफ़ी की थी, माफ़ कर दो, मुझे क्या पता था कि फ्लर्ट कर रहे हो मुझसे। मैं तो खुश थी कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त ही मेरा शरीके सफ़र होगा। उसकी आवाज़ भरा गई। इधर मूसा अब भी शॉक्ड था। हैरत, बेयकीनी, खुशी, कितने ही जज्बात यक बैक वक्त इस पर तारी थे। तुमने मुझसे मोहब्बत की थी? उसे बाजुओं से थाम कर झंझोड़ा। वो रूहानसी हो गई। हाँ, तुम जैसे संग दिल से। गलती हो गई, माफ़ी दे दो। उफ़ खुदाया, वो दफ्तर चेहरा ऊपर करके हंस दिया। और मैं बेवकूफ़ समझता रहा कि मेरी बड़ी कामयाबी के साथ तुम्हें ईसा रज़ा के लिए पटा रहा हूँ। क्या मतलब? रानिया बेसाख्ता चीख उठी। तुम मुझे ईसा के लिए? ओए, दिल खुश कर देता है कुड़िए। मूसा ने उसे बाजुओं में भरकर घुमा डाला। मूसा, वो बेयकीन थी। आई लव यू, रियली आई लव यू। मैं तो ये सोच कर सुलगता रहा कि मैं अपनी बेवकूफ़ी से तुम्हें ईसा रज़ा से मोहब्बत करवा चुका हूँ। शुक्र है खुदा का, वो खुश था, बेहद खुश। और रानिया, उसका वजूद तो जैसे एकदम हल्का फुल्का हो गया था। और जो तुमने इतने दिनों मुझे सताया, रुलाया, हर हिसाब बड़ी मोहब्बत से चुकाऊँगा जाने अजीज़। वो धीमी आवाज़ में बोला तो सर्द हवा में रानिया की किल किल करती नकरई हंसी गूंज उठी। मूसा उसे बाहों के घेरे में लिए सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। खुशियाँ उनकी मुंतज़िर थीं और खुशकिस्मती उनके पीछे।